अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही और मैं हूं आयशा। क्या हाल हैं आप लोगों के? और उम्मीद करती हूँ आप मज़े में होंगे, राजी बाजी होंगे, खुश होंगे और बहुत सारी दुआएं हैं। जैसे कि माहौल चल रहा है कुछ खौफ का, कुछ डर का, तो इसमें तो दुआएं की ज़रूरत है। और अल्लाह ताला आपको बहुत सारी बीमारियों से अल्लाह ताला महफूज रखे, आमीन सुमा आमीन। अच्छा, मज़े की बात है, आज जब मैं आ रही थी तो बहुत सारी बातें मेरे जहन में घूम रही थी और कल अक्सर न्यूज़ पढ़ती रहती हूँ, देखती रहती हूँ, तो मैंने कहा आज तो बहुत सारी बातें शेयर करनी है मैंने, लेकिन मुझे टाइम मिलता नहीं है। ये जो हैदर है ना, बस अब मैं इसको क्या कहूँ, तो इसको जो है, इसको अब मैं कुछ भी नहीं कहती जाने देते हैं। तो मज़े की बात यह है कि हम में से अक्सर लोग, बल्कि ज़्यादातर लोग सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं और ख़वातीन तो बहुत ज़्यादा करती हैं और भाई भी कुछ कम नहीं है। ये नहीं कि मेरी सिर्फ बहनें इस्तेमाल करती हैं, सहेलियाँ इस्तेमाल करते हैं, मर्द हज़ार भी करते हैं, लेकिन हम में से अक्सर लोग जो है अपना खाना पीना, अपना सैर सपाटा, अपने बच्चे, अपनी लग्जरी लाइफ जो है लोगों को दिखाना चाहते हैं। यार देखो हम किस तरह जिंदगी गुजार रहे हैं। पता नहीं, मुझे लगता है बाज़ टाइम कि शायद हमें कुछ मेंटली प्रॉब्लम है यार। क्यों हम दिखाना चाहते हैं, क्यों हम शो ऑफ जो है करना चाहते हैं और क्या जरूरत पड़ी है। तो ऐसे ही हांगकांग में एक खातून जो है सोशल मीडिया पे, जैसे है इंस्टाग्राम पे, अपनी डेली रूटीन की चीज़ें पोस्ट कर रही हैं। ये खा रही हैं, ये पी रही हैं, यहाँ जा रही हैं, वहाँ जा रही हैं, घर दिखा रही हैं, बच्चे को दिखा रहे हैं, 6 मंथ का उनका बेबी था, उसको दिखा रही हैं और कीमती सामान दिखा रही हैं। ये मैंने आज परचेज किया, आज मैंने ये शॉपिंग की। ऐसा करते हैं हम लोग भी, ये सिर्फ वो खातून नहीं कर रही थी, हम सब भी इसी तरह से करते हैं। शॉपिंग बैग्स रख देते हैं, ये देखें ये हमने परचेजिंग की, यहाँ हम घूम रहे हैं। अच्छा जी, हुआ क्या कि कहीं ना कहीं आपको पता होना चाहिए कि हम लोग चाह रहे होते हैं अपने मदाहों को जो है, या जो सार्फी हैं उनको इंस्पायर करें, उनको दिखाएं कि देखो हम किसी से कम नहीं हैं, अपनी अमारत या शो जो भी है हम मारना चाह रहे होते हैं। तो हुआ क्या कि कुछ ना कुछ, कहीं ना कहीं कुछ क्रिमिनल माइंड के लोग भी होते हैं, अगर नहीं होते तो किसी की इस तरह की चीजें देखकर बन जाते हैं। जब आप दिखा रहे हैं, शो ऑफ कर रहे हैं, कितना पैसा है हमारे पास, इतना कीमती सामान है। तो हुआ यही कि इंस्टाग्राम के थ्रू कुछ लोगों ने देखा और रात के 3 बजे 3 डाकू उस खातून के घर में घुस गए, उसकी काम वाली को बांध दिया, बच्चे को और उस खातून को बांध कर जितना कीमती सामान था, तकरीबन $50 लाख का सामान उन्होंने जनाब बिल्कुल पैक किया, सामान ब्रीफ केस में डाला और वो लेकर चले गए। इवन के पैसे भी मांग रहे थे। उस खातून ने कहा कि मैं घर में अमाउंट नहीं रखती, मेरी बैंक में होती है। तो उस खातून को और घर वालों को यरगमाल बनाकर उन्होंने उनका घर का सफाया कर दिया, तमाम कीमती सामान लेकर उड़ गए। तो ऐसा सिर्फ ये एक केस नहीं है। आज सुबह न्यूज़ में चल रहा था कि कराची में जो है एक घर में जो काम वाली है उन्होंने बिरयानी खिलाई, जहरीली बिरयानी थी घर वालों को, और वो बेहोश हो गए। पता नहीं अब तबीयत किस तरह बचे या नहीं बचे, और पूरे घर का सफाया कर दिया। तो प्यारी बहनों, प्यारे भाइयों, थोड़ा सा शो ऑफ से बाहर निकल आओ। इस तरह के वाकयात बहुत ज्यादा होते हैं और आप बता रहे होते हैं दूसरों को, इंडिकेट कर रहे होते हैं, यार मेरा घर खाली है, मैं तो सैर सपाटे के लिए वहां गया हूँ, यहाँ गया हूँ। तो दूसरों को मौका मिल जाता है, यार इतना पैसा इसके पास, यार इतनी कीमती चीजें हैं। तो बस आपको तो पता है यार, यहाँ बहुत सारे लोग होते हैं जो कि क्राइम जो है या क्रिमिनल, उनके जो माइंड सेट होते हैं वो सोच रहे होते हैं बस मौका मिलने की तलाश है। जैसे कि हम लोग सोशल मीडिया पर आ गए हैं, तो ये जो क्रिमिनल भाई हैं आपको पता है वो भी आ गए हैं सोशल मीडिया पर, वो भी देख रहे होते हैं, आपके दोस्त बन जाते हैं और आपको पता भी नहीं कौन से लोग आपकी फ्रेंड लिस्ट में हैं। तो थोड़ा सा एहतियात कीजिए, नहीं दिखाना, जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला ने आपको दिया है तो इस पर शुक्र अदा करें और दूसरों की मदद करें, दूसरों को दें। अल्लाह ने आपको इसलिए जो है ये माल दिया है, तो ये अमानत है अल्लाह ताला की तरफ से आपके पास। बहरहाल ये तो आज की बात हो गई। अभी चलते हैं और हमारे साथ जी बिल्कुल हमारे साथ शायर हैं, और यकीनन जो शायर लोग होते हैं, जो हालात होते हैं उसको देखकर ही शायरी करते हैं। अब वो जो रुमानी है शेर व शायरी, उससे थोड़ा सा निकल आए हैं हमारे शायर। अब जब मुलाकात होती है, जब बात होती है, तो वो आज की जो मौजूदा सूरत हाल है उस पर लिखते हैं, सोचते हैं और बात करते हैं। हमारे साथ आगा ज़हूर साहब हैं, इनको वेलकम कहेंगे। खुश आमदीद आगा साहब, आप तशरीफ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
تھینک یو. اور ہمارے ساتھ جی بالکل فزیکل تھراپسٹ بھی ہیں اور ضرورت بھی تھی یار, جو میرے ہڈیاں دکھی ہیں نا, جو میں گری ہوں تو مجھ دکھی سے پوچھیں کہ میرا کیا حال ہے. اور ڈاکٹر ضمیر الطاف ہیں ہمارے ساتھ, ان کو ویلکم کہیں گے, خوش آمدید کہیں گے. کیسے ہیں آپ ڈاکٹر صاحب؟ تسی اتنا ہاتھا نہیں کر رہے, تمہیں پتہ نہیں ہے جو گرتا ہے اس کا کیا ہوتا ہے. تو یہ بتائیں گا تو کیا بنا, یعنی کیا بنا میرا, اب کیا بنے گا یہ بتائیں. آج ہفتہ ہو گیا, پین لے کے ابھی بھی پھر رہی ہوں. ٹیبلٹ کھایا تو ٹھیک ہے, نہیں کھایا تو پھر درد ہے. دیکھیں, جو آپ کی جو سٹوری تھی, جس طریقے سے آپ نے بتایا کہ گرنے کی جو وجہ تھی, جی بالکل, چیئر اور وجہ چیئر سے نیچے گرنے تھی. نیچے گرنے سے آپ کے جو مسلز ہیں اوور اسٹریچ ہو گئے, مسلز کانٹریکٹ ہو گئے. کانٹریکٹ ہونے کی وجہ سے ابھی وہ اپنی پراپر جگہ پہ نہیں آئے. نہ آنے کی وجہ سے آپ کو سانس لیتے ہوئے بھی آپ کو کبھی کبھی تکلیف ہوتی ہوگی. ہاں, میں سانس نہیں لے سکتی تھی, میں تھوڑا سا چلتی ہوں, مجھے لگتا کہ جو ہے میرا سانس پھول گئے, اس طرح سے ہوا میرے ساتھ. تو اس وجہ سے چونکہ وہ سارا ایک اسٹرین ہے, وہ اسٹرین ابھی تک موبلٹی, موبلائز باڈی نہیں ہے. موبلائز نہ ہونے کی وجہ سے وہ جیسے بٹا تھک جاتے ہیں نا, لائک دیٹ کے, اس طرح سے کمپریشن بڑا ہوا یہ. اب اس کے لیے کیا ہوتا ہے, اب ہم نے آج جیسے ہمارا آج کا جو ٹاپک بھی ہے وہ ہے ٹریڈیشنل چائنیز میڈیسن, آکوپنچر, آکوپریشر پوائنٹس. اب کیا ہے کہ جب ہم اسٹریٹ وے ہم بیٹھے ہوتے ہیں, ہماری جو اسپائنل کارڈ ہوتی ہے, اسپائنل کارڈ کے ساتھ اس کے سارے پوائنٹس ہوتے ہیں. جیسے ہمارے ورٹیبراز ہیں, ورٹیبراز میں ہمارے اپر لوور لمبس کا تمام کا کنیکشن ہوتا ہے. کنیکشن سے کیا ہوگا, وہ ہوتا ہے سارا پریشر بیس پہ. جیسے ہم آپ کا جیسے تھریسک ریجن ہے, آپ کا سکیپولا جو کندھے کے بیک سائڈ پہ جو پین ہے, سب سے پہلے تو اس کی ساری ہے, اس کی ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے. ہم اس کی اپنے جب ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں, ہم اس کو کس طرح سے اسیس کرتے ہیں. سب سے پہلے ان کے اسپائن سے اس کو اسیس کرتے ہیں کہ کن کن جگہوں پہ آپ کو تکلیف ہے. جیسے ہم اس کے جیسے ورٹیبراز ہیں اس کو اسیس کرتے ہیں کہ یہ مجھے جو ہے اپنا تھریسک ریجن میں 11 پہ کمپریشن ہے. پھر ہم اس کو کیا پریشر پوائنٹس جیسے اس کو موبلائز کرتے ہیں, لائک سرکلنگ کرتے ہیں, اس کو مسلس کو ٹون اپ کرتے ہیں, ایکٹیویٹ کرتے ہیں. اس مسلس کی جو ٹینڈنائٹس اسٹیفنس ہے, اسٹیفنس کو ختم کرنے کے بعد اس کی جو ڈفرنٹ ہماری طریقہ کار ہوتا ہے. تو آج یہ کام آپ نے کرنا ہے. بریک میں جو ہے مجھے بتانا ہے کہ کہاں جو ہے میرے مسل پل ہوئے ہیں, کیسے اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے. آغاز ظہور صاحب آپ سے بات کرتے ہیں. اور آج جیسے میں بتا رہی تھی, سٹارٹ میں نے لیا کہ اس طرح بہت سارے کیسز ہیں, اور ہم لوگ اپنے سوشل میڈیا پہ, انسٹاگرام پہ, کہیں کبھی فیس بک پر جو ہے, اور کہیں بہت ساری دوسری جگہ ہیں جہاں پوسٹ کر رہے ہوتے ہیں, اپنی لائف دکھا رہے ہوتے ہیں, شو آف کر رہے ہوتے ہیں. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے نقصان دیتی ہیں, اور کہیں نہ کہیں لوگ جو ہے کریمنل مائنڈ کی آپ کے جو فرینڈ لسٹ میں بھی ہوتے ہیں, آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا یار, لوگ بہت سارے آپ کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجتے ہیں اور آپ لوگ ایڈ کر دیتے ہیں. تو اس پہ بھی لکھنا بنتا ہے, کیا سمجھتے ہیں؟ یہ بھی ایک ایشو ہے سوشل. تھینک یو. دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ لوگ کریمنل ہوں, آپ انہیں کریمنل کر دیتے ہیں. ٹھیک. سوسائٹی ہے, کسی کے پاس کم ہے, کسی کے پاس زیادہ ہے. تو جب کسی کے پاس کمی ہے کسی چیز کی, تو وہ پھر اس کو حاصل کرنے کے لیے پازیٹیو نیگیٹو راستوں پہ چلتا ہے. تو ہم سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں کریمنلز کو. ایکچولی ہماری پرسنل لائف ہے, اسے پرسنل رکھیں, اسے اپنی فیملی تک رکھیں. ہم نے سوشل میڈیا, انسٹاگرام, فیس بک, ہر چیز اس پہ دینی ہے. ویسے تو ہم بڑے پرائیویسی کے معاملے میں بڑے ہی سنجیدہ ہیں. جب سے ہمیں پتہ چلا کہ واٹس ایپ کی جو ہے کچھ پالیسیاں اس طرح سے آئی ہیں کہ جہاں آپ کی جو پرائیویسی اسپائل ہو سکتی ہے, فیس بک پر آپ کے ڈیٹا جائے گا, ان کے پاس سیو ہوگا, آپ کا آئی پی ایڈریس جو ہے وہاں جائے گا, تو کمپنی کے پاس, تو ہم لوگ پریشان ہو گئے, نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہاں جا کر ہمیں اپنی کوئی پتہ نہیں چلتا کہ پرائیویسی کتنی امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے. دیکھیں, وہاں بھی ہم پریشان اپنی جہالت کی وجہ سے ہیں. واٹس ایپ پہ, واٹس ایپ کی بھی وہی پالیسی ہے جو فیس بک کی پالیسی ہے. بالکل. فیس بک نے اسے خرید لی ہے. تو ایکچولی جو آپ میٹیریل دیکھ رہے ہیں, سرچ کر رہے ہیں, اسٹڈی کر رہے ہیں, وہ اس کے ریلیونٹ آپ کو ایڈورٹائز آنے شروع ہو جاتے ہیں. بالکل. وہی پالیسی ہے واٹس ایپ پر بھی. یعنی میری پرسنل لائف پہ واٹس ایپ سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس پہ کیا میں شیئر کرتا ہوں, میں کون سا اٹامک فارمولا شیئر کر رہا ہوتا ہوں جو کسی نے اٹھا لینا ہے. تو ہوتی وہ پرسنل چیزیں ہی ہیں, بس ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے. ضروری نہیں کہ واٹس ایپ والے ہی ہمیں اٹھائیں. ہمارا موبائل بھی گم ہو سکتا ہے, گر سکتا ہے, کسی کی نظر میں آ سکتا ہے, اسکین ہو جاتا ہے موبائل. صحیح. تو آج کل کیا چل رہا ہے یہ بتائیں. آج کل جو آپ نے بھی کراچی والوں, جو کراچی کا جو آپ نے بھی بات کی ہے, تو میں تو بڑا پریشان ہوا ہوں یہ دیکھ کے. اور یہ یوز ٹو ہوتا رہتا ہے کہ فتنہ وقت کی یلغار سے ڈر لگتا ہے.
फितनाए वक्त की यलगार से डर लगता है, दश्तो सहरा से चमनजार से डर लगता है, वाह, और मुझको खंजर से न तलवार से डर लगता है, यार के रूप में अगयार से डर लगता है। वाह, जबरदस्त। और डॉक्टर साहब, सादगी मेरा लिबादा है कि मुझ सादा को फक्र ओढ़े हुए फनकार से डर लगता है, आहा, और खींच लो मेरी जुबान नोच लो आंखें मेरी। आहा। आपने ऐसा नहीं करना, खींच लो मेरी जुबान नोच लो आंखें मेरी, तुमको गर जुर्रत इजहार से डर लगता हाय है। हाय, जबरदस्त। और तो ऐसा करना है, नहीं करना ना। और अब के लगता है खबर अच्छी नहीं आएगी, ये मसीहा को जो बीमार से डर लगता है। वाह, और मुझ में करता है ज़ुहूर एक मसीहा उस दम, जब मुझे दुनिया के अतवार से डर लगता है। वाह, जबरदस्त। सोशल इश्यूज पर जो हम बात करते हैं, तो फिर डर लगता है तो फिर क्यों डर तो पोस्ट लगता है। शेयर करते हैं आप लोग? बात तो ये है, डरते हैं हम। रूटीन वाइज कोई तस्वीर भी लगा दें तो कहते हैं कि अल्लाह ताला हमें बुरी नज़र से बचाए, और फिर हम शो ऑफ भी कर रहे होते हैं, दिखा भी रहे होते हैं यार। तो एहतियात क्या करें? आज का यही मेन जो है, हम आते हैं अगर मॉर्निंग शो में या करते हैं तो बात है कि पॉजिटिव बात भी जानी चाहिए। आप पॉजिटिव मटेरियल दें, हाँ, आप अपने पॉजिटिव जेसेस दें। आप जैसे डॉक्टर साहब हैं, एक्सरसाइज है हमारी जिंदगी का बहुत बड़ा, यानी जो गैप है वो हमारी एक्सरसाइजेज हैं, बिल्कुल, वो बिल्कुल। मेंटल हो या फिजिकल हो, हम उसको नहीं देख रहे, उस पर कोई तवज्जो ही नहीं है हमारी। बिल्कुल, उससे दूर हैं। डॉक्टर जमीर सही कहते हैं। डॉक्टर जमीर से ही जानना चाहते हैं कि टीसीएम जो है, टेक्निकल मेडिसिन जिसे कहा जाता है, ये क्या है, इसका क्या रोल है, कुछ बताइए इस हवाले से। बेसिकली ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन ये 5000 ईयर अगो एक तरीका इलाज है। ना सिर्फ ये चाइना में बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है ना, ये पूरी दुनिया में इसका तरीकाकार है। और ये मेडिकल के स्टूडेंट्स को भी ये पढ़ाई जाती है। जो टोटल जो पैसे पॉइंट है 360 पॉइंट्स हैं, उस तरह 60 पॉइंट्स के साथ हर बीमारी का इसके साथ इलाज है। अब इलाज हम किन किन बीमारियों के हवाले से हम लोग करते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल हेडिक है, मिग्रेन है, वर्टिगो है, न्यूरल्जी है, बेल्स पाल्सी है, इयरिंग इशू है कानों में है, फ्रोजन शोल्डर है, टेनिस एल्बो, ट्रिगर फिंगर्स। इसके अलावा जैसे साइनस की तकलीफ है, साइनस के साथ साथ आपके एस्थमेटिक इश्यूज हैं, हर भी कॉन्स्टिपेशन, गैस ट्रबल, इंटरनल मेल फीमेल इश्यूज वगैरह, और क्रैम्प, स्पैज्म, इस तरह की जितनी भी बीमारी हैं उन सबका इसका तरीका इलाज इसके साथ कंसर्न है ये। और इवन दो कि ये जो ऑक्यूपंक्चर ट्रीटमेंट है, ये इवन के इंथीजिया के हवाले से भी, नशा जैसे दिया जाता है उसके हवाले से भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है ये ट्रीटमेंट ये। अब ये है क्या चीज़? अब फॉर एग्जाम्पल के बॉडी के अंदर किसी किस्म की आपकी जो पुअर सर्कुलेशन है, पुअर सर्कुलेशन है, ये क्या होता है कि एक तो हम पहले तो कहते हैं ऑक्यूपंक्चर ट्रीटमेंट। ऑक्यूपंक्चर जो एक जो पॉइंट होता है उस पॉइंट पे हम पेस्ट करते हैं। वो क्या करता है, वो जो हमारे पूरी बॉडी के जो हमारे मेरिडियंस इसको बोलते हैं हम लोग, चैनल्स हमारे होते हैं, उस चैनल पे जब ये फिक्स होती है, उसकी जो सारी जो बॉडी के अंदर जो रुकावट होती है, जो एक सुस्त पुअर माइक्रो सर्कुलेशन होती है, उसमें जो रुकावट को वो क्लियर करता चला जाता है। इसका जो प्रोसेस होता है 48 आवर्स टू 72 आवर्स तक जो आपके इश्यूज हैं उस इश्यूज को वो सॉल्व कर देता है ये। और ये एक जो ट्रीटमेंट है ये 5000 पहले था। अब ये इवन के WHO ने भी इस पे काफ़ी वर्क किया है और इसको ऑल ओवर द वर्ल्ड इसको तमाम मेडिकल में भी इसको इंट्रोड्यूस कराई है। ये क्या है कि WHO ने कहा है कि जो सबसे जो बेस्ट जो थेरेपी है वो है अपना ऑक्यूप्रेशर थेरेपी। ऑक्यूप्रेशर थेरेपी से जहाँ भी आपको तकलीफ होती है, ये क्या कहते हैं, आपके पास ऑक्यूपंक्चर नहीं है, आपके पास उंगलियां ही ऑक्यूपंक्चर ही है, आपको कहीं तकलीफ होती है, आप उस पॉइंट्स पे जस्ट आप उसको दबाव देते हैं 5 से 10 सेकंड, उसके बाद आराम आराम से इसको सर्कलिंग क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज आप सर्कलिंग करते हैं। सर्कलिंग करने के बाद वो क्या होता है कि जो पेन की जो इंटेंसिटी है वो फौरन खत्म हो जाती है, आप कंफर्ट हो जाती है। बेसिकली जो दर्द होते हैं, दर्द को हम आम लफ्जों में हम ये करते हैं कि ये बीमारी है, इट्स नॉट अ डिजीज, बिकॉज ये एक हमारा पुअर लाइफ स्टाइल है। पुअर लाइफ स्टाइल में हमने एक्सरसाइज नहीं करनी हम लोगों ने, और खूब खाना खाना है और पेट भर के खाना है और हर वक्त खाते चले जाना है ये। अब मैं एक सुबह, मेरे एक दोस्त है, उन्होंने मुझे एक सुबह व्हाट्सएप पे एक हमारे इंडियन एक्टर की एक शेयरिंग की मेरे साथ, वो अक्षय कुमार की थी। उसमें उसने कहा है कि
आप 24 घंटे में अगर आप अपने आप को 1 घंटा अपनी सेहत को नहीं देते तो आपको जीने का कोई हक नहीं है, आपको मर जाना चाहिए। ठीक है। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, सारा दिन काम में मसरूफ होते हैं, काम में मसरूफियत की वजह से हमारे पास एक्सरसाइज करने के लिए टाइम नहीं है। देखो, जीने के लिए 2 रास्ते हैं। एक रास्ता है आपके लिए कि मेरे पास टाइम नहीं है, तो आप एज फार एज यू कैन टेक मेडिसिन, जितनी हो मेडिसिन खाएं आप। दूसरा, आप कहते हैं कि इससे तो हमें बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं, तो हम इससे कैसे बचा जाए। वो सिंपल सी बात है कि सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग नमाज के बाद 1 घंटा आप कुछ भी करें, आप सिंपल वॉक कर लें, आप योगा कर लें, आप जुम्बा कर लें, क्रॉसफिट एक्सरसाइज कर लें, जिम कर लें, साइकिलिंग कर लें, कोई गेम खेलें, 1 घंटा आपको लाजमी देना चाहिए। उससे फायदा क्या होगा, एक तो ब्लड प्रेशर आपका कभी नहीं होगा, आपकी डायबिटीज नहीं होगी, आपको दर्दें नहीं होंगी, कॉन्स्टिपेशन नहीं होगी, गैस ट्रबल नहीं होगा, जिसे हर वक्त हम कहते हैं कितने फायदे हैं। हम कहते हैं हमारा स्टोमिक खराब है या स्टोमिक अपसेट है यार, ये बहुत सारी मुझे मेडिसिन लेनी पड़ती है, कि हम उसको इतना खराब कर देते हैं। अभी मेरे पास पेशेंट्स आते हैं तो उनको ही कहा जाता है कि आप कहते हैं ये घर में हमारी बेगम है, सारा दिन किचन में काम करती हैं, सारा दिन पोछा वगैरह लगाती हैं। मैं कहता देखें, अगर मैं ये काम कर रहा हूँ, मेरा सारा फिजिकली है, मैं अपना काम कर रहा हूँ, ये मेरा काम है, ये मैंने करना है। काम टाइम वो होगा जो अपनी जात को मैं दूंगा। ठीक। अब अपनी जात को जब टाइम दूंगा, मैं सबसे पहले तो मैं नॉर्मल हो जाऊंगा। मेरे जितने भी इश्यूज हैं लाइक एंजाइटी, फटीग, डिप्रेशन, स्ट्रेस, हर दूसरा बंदा स्ट्रेस और एंजाइटी में मुब्तला ही है। अब उससे निकलने के लिए आप जब सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग निकलते हैं तो आप पॉजिटिव लोगों से आपकी बातें होती हैं, पॉजिटिव लोगों से बातें होती हैं, उनसे पॉजिटिव एटीट्यूड आप अडॉप्ट करते हैं, आप अपना एक विजन सेट करते हैं, माइंड मेकिंग करते हैं कि लाइफ में मैंने अचीव क्या करना है। उस अचीव करने के लिए आप जब आपकी असाब स्ट्रांग होंगे, आपके शोल्डर स्ट्रांग होंगे, तो आप जिंदगी के जो भी आपके स्टेप्स हैं वो आप इजीली उसे अचीव करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब, ज्यादा टाइम जब हम बात करते हैं तो हमारा टाइम जो है सेल फोन पर गुजरता है। जब हम कहते हैं हमारे पास टाइम नहीं, वक्त नहीं, हम क्या करें, तो आपने देखा होगा सिर्फ मर्द हज़रात नहीं, खवातीन की तादाद ज्यादा है। 68% जो है खवातीन जो है मोबाइल का जो है इस्तेमाल करती हैं, मर्द की निस्बत ज्यादा करती हैं। और उसमें जो है जब देखा कि कोई टाइम नहीं दे रहा, यार छड्डो, बच्चे अपने काम में है, नहीं अपने, उठाया सेल फोन और हम इसको अपनी सहेली बना लिया हमने। तो एक्सरसाइज का टाइम नहीं मिल रहा। और जब हम घर के काम करते हैं तो हाय अभी तो मैंने खाना बनाया, अभी तो मैंने ये काम किया, तो मुझे क्या जरूरत पड़ी एक्सरसाइज की। तो इससे कितना जरूरी है एक्सरसाइज, ये बताएं। कि देखिए, सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज है ना, हम कहते हैं ना हमारे पास वक्त नहीं है, मतलब हम अपनी जात से सिंसियर नहीं है, हम खुद अपने आप दुश्मन है अपने आप के। और दूसरे नंबर पे जो लोग कहते हैं कि मैं बिजी हूं, मैं ये काम काज उनका है। अब देखें कि आप मेरे पास लोग आते हैं जो मोबाइल फोन का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, वो सबसे पहले जो सबसे बड़ी जो बीमारी है वो है इंसोम्निया, नींद का ना आना। बिल्कुल। आप एक मोबाइल में इतने आप में इन्वॉल्व हो चुके हैं कि आपको पता नहीं कि 8-8 घंटे, 7-7 घंटे, 6-6 घंटे आप मुसलसल लगे हुए हैं। अब उसके आने वाले वक्तों में जो हम लोग जो चीज देख रहे हैं वो बहुत डेंजरस वक्त शुरू होने वाला है। बिल्कुल। अब उसका क्या है, सबसे पहले मोबाइल को कान के साथ लगाया, आपकी समाज खत्म हो गई। आप कहें यार क्या कहे, आपको सुनने ही काम देगी। सेकंड, जो आई जो है आपकी नजर तेजी से कमजोर होती चली जाएगी। थर्ड जो है आपके ब्रेन सेल्स हैं वो डैमेज होते चले जा रही है। उसके बाद आपकी इंसोम्निया, नींद नहीं आ रही है, आपको माइग्रेन हो रहा है, आपको वर्टिगो हो रहा है। आप ये देखें कि आपके न्यूरोलॉजिकल इश्यूज दर्द सर बनती जा रही हैं। अगर देखा जाए तो डॉक्टर साहब, हम अक्सर लोग शिकायत करते हैं, सर दर्द की शिकायत करते हैं, माइग्रेन की शिकायत होती है उन्हें, तो ये चीजें भी तो दर्द सर है ना। जब आप सोएंगे नहीं वक्त पर और उठते ही सुबह आपने उठाना, मैंने देखा है घर में यही होता है। आज भी मेरे मियाँ साहब ने सबसे पहले उठ के नमाज पढ़ी और फिर सेल फोन उठाया, और मैंने यही कहा, मैंने कहा जरूरी तो नहीं कि उठते ही आप सेल फोन उठा लें, सोते हुए भी हाथ में सेल फोन रखे, और बड़ा मुश्किल से मैंने कहा बस कर दो भाई, लाइट पड़ रही है, नींद नहीं आती। तो ये तो हमारे लोग कितना ज्यादा यूजर हो गए हैं सेल फोन के। देखिए, हम रूम में बैठे ना, हाई वोल्टेज की कितनी इलेक्ट्रिसिटी है, रेडिएशन देखिए, मोबाइल फोन हमारे सबके पास हमारे हैं। अब इवन के हमारे जो वाईफाई सिस्टम जो है वो 24 आवर्स रेडी में चलता रहता है। अब वो सारी रात हमारे ब्रेन को कितना वो डैमेज कर रही है। अब ये जो न्यूरोलॉजिकल इश्यूज हैं, वे डे बाय डे बढ़ते चले जा रहे हैं। और हम लोग जब अगर आप पॉजिटिव चीज पे, एक्सरसाइज की तरफ नहीं आएंगे, तो हम जो कमाई, जितनी वक्त आता है ना कि एक पूरी जिंदगी इंसान कमाता है और उसके बाद सेहत को बिगाड़ता है। 60 साल के बाद कहता है वो जितना पैसा उसने कमाया होता है, अर्न किया होता है, इकट्ठा किया होता है, वो सारा फिर सेहत को बचाने के लिए लगेगा। बजाय हम वो वक्त देखने से बेहतर है कि हमें आज 1 घंटा अपनी जात को लाजमी देना चाहिए।
اپنی ذات کے لیے وقت نکالنا ضروری ہے. آغا صاحب آپ سے بات کرتے ہیں اور کیا لکھا ان دنوں میں جبکہ اب مشاعرے نہیں ہو رہے, چاہے جو ہے لاک ڈاؤن ختم ہو گیا لیکن ابھی بھی لوگ احتیاط کر رہے ہیں یا ہو رہے ہیں, کچھ سلسلہ اس طرح کا ہے, ادبی محفلیں ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہے؟ جی ہو رہی ہیں اور کچھ لائیو چلے جاتے ہیں, کچھ پاکستان سے باہر جو لائیو ہمارے سوشل فورمز ہیں ان پہ چلے جاتے ہیں. ادھر بھی پاکستان میں بھی ہو رہے ہیں پروگرامز, اور آف کورس اس کا وہ کم ہو گیا بہت زیادہ, لیکن اس میں یہ ہے کہ ذرا ٹائم مل گیا, کچھ اپنی زندگی کو ٹائم دینا آسان ہو جاتا ہے. اب ابھی ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم بہت زیادہ ٹائم دے رہے ہیں, ہم یوزر, ہم ایکچولی ہم ایڈکٹ ہو گئے ہیں اس کے. بالکل. اب ایسی بیماری ہے کہ بس یوں سمجھیں کہ اگر آپ یہ نہ ہو تو آپ بہت اچھا کام کر سکتے ہیں. سیم ایز ہم بھی ایسی, بس وہ اب کچھ عرصہ ہوا ہے اس سے جان چھوٹی ہے کیونکہ میڈیا میں نہیں ہے, ایکٹیویٹیز میں نہیں ہے, تو پھر موبائل بھی ذرا کم ہوا ہے, تو گھر والوں سے مل کے پھر اندازہ معقول ہو گئی ہے. اچھا, یہ ایک تو یہ لاک ڈاؤن میں بھی احساس ہوا جب اکٹھے سارے لوگ بیٹھے اور ابا کے پاس بھی ٹائم تھا, سب گھر والے بیٹھے اور احساس ہوا, اور بچوں کے پاس بھی ٹائم تھا, اسکول جانا نہیں تھا, دوستوں کے ساتھ گپ شپ نہیں رہی اتنا زیادہ, سوشل جب آپ کے ملنا ملانا کچھ کم ہو جائے تو پھر احساس ہوتا ہے کہ یار فیملی بھی اپنی ہے اور یہ لوگ بھی ہیں. اچھا, یہ چیزیں اب احساس ہو رہا ہے. جب اب ہم اپنی بات کرتے ہیں تو ہمارے ہاں تو یہ ہوتا تھا کہ نانا دادا دادی سب کے ساتھ ٹائم سپینڈنگ کرتے تھے, ہم لوگ کہانیاں سن رہے ہیں اور وقت ہی وقت ہوا کرتا تھا ہمارے پاس. ایکچولی وہ وقت اب جا چکا ہے. اب ہماری لائف ایسی اسکیجولڈ ہے کہ اس کا کوئی اسکیجول نہیں ہے. دیکھو, تو وہ وقت اب گزر گیا. اور مجھے یاد ہے 2-3 بجے یعنی دوپہر کو نانا یہ سب فری ہو جاتے تھے, اپنے اپنے ورک اسٹیشن سے واپس آ جاتے تھے, انہوں نے ریسٹ کرنا 2-3 گھنٹے, ہم نے کھیلنے جانا 2-3 گھنٹے, پھر بھی ٹائم بچ جانا, پھر 8-9 بجے ایسے لگنا جیسے آدھی رات ہو گئی. بالکل بالکل. اب 8-9 بجے تو ہماری آنکھ کھل رہی ہوتی ہے شام کو کہ اب کریں کیا. سو یہ اس کے پیچھے سوشل ایکٹیویٹیز اور سوشل میڈیاز. میں آپ کے ساتھ یہاں بیٹھ کے بات نہیں کروں گا اور امریکہ, یورپ اور UK اور پتہ نہیں کہاں میں دھڑا دھڑ لگا ہوں. وائی ناٹ ود یو. بالکل بالکل. فیملی میں بھی یہی ہے کہ ہم بیٹھے ہیں ڈائننگ ٹیبل پر, 10 لوگ ہیں تو 8 کے ہاتھ میں موبائل ہے, پوری دنیا سے کمیونیکیٹ ہیں, آپس میں ایک دوسرے سے نہیں ہے. بالکل آپس میں رابطہ نہیں, اس سے بات کرتے ہیں. ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر, اور آغا صاحب سے سنتے ہیں ان کی زبانی, ان کا لکھا ہوا کوئی کلام سنا دیں. دیکھیں ابھی وفا اور بے وفائی اور یہ وقفے میں یہ کچھ چل رہا تھا, یہی کچھ چل رہا تھا. تو میں عرض کروں گا کہ دل کی ہر بات جھوٹ غلط. دل کی ہر بات جھوٹ غلط, ختم ہو مشکلات جھوٹ غلط. واہ. فرقت یار ہے اثاثہ میرا, وصل کے مسکرات جھوٹ غلط. اور درد بیمار دل سکوت شب, درد بیمار دل سکوت شب, کر سکیں مجھ کو مات جھوٹ غلط. اور جس کے کردار میں تعفن ہو اس کی یہ سب التفات جھوٹ غلط. ہجر کے بعد وصل سے پہلے نیند آئے گی رات جھوٹ غلط. اور ہم مروت میں ہار جاتے ہیں, مروت میں ہار جاتے ہیں, ورنہ یہ واردات جھوٹ غلط. اور ایک حقیقت ہے عشق اور ایک موت. واہ جی واہ, زبردست. ایک حقیقت ہے عشق اور ایک موت, باقی سب نظریات جھوٹ غلط. اور میں تو کہتا رہا ظہور مگر, آج کل ذات پات جھوٹ غلط. واہ جی واہ, زبردست. اچھا وہ عشق نہیں, عشق تو آج کل رہا ہی نہیں ہے نا. عشق کبھی جاتا ہی نہیں ہے ہمارے پاس. یوں سمجھے پریورٹیز کبھی چینج ہو جاتی ہیں. ہاں, تو پیورٹیز کا زیادہ ہائی ہو جاتی ہے. کبھی ہم بیزی ہو جاتے ہیں, بیزی بھی ہو جاتے ہیں, اور ہماری پیورٹی اب وہ چیزیں نہیں رہی. اب ہمارے لیے وہی بات, لگژری اہمیت رکھتی ہے, اسٹیٹس اہمیت رکھتا ہے. اب ہم اس چیز پر دیکھ کر محبت کرتے ہیں.
हम पहले ये इसी चीजें चीज को नहीं देख के थी। नफरत भी करते हैं। पहले ये चीजें नहीं थी। आप देखें कि जब मोहब्बत की जाती थी तो ये नहीं देखा जाता था कि इस लड़के के पास कोई आला जो है नौकरी है, घर है, ये चीज है, नहीं गाड़ी है, नहीं इस तरह को इस चीजें, ये चीजें नहीं देखी जाती। तो अब ये देखा जाएगा कि ऐसा है, स्टेटस इसका अच्छा है, क्या इसके साथ में आगे चल पाऊं। आजकल हमें जरा कॉस्मेटिक्स से मोहब्बत होती है। कॉस्मेटिक्स से ही हम ना हो तो हाँ। फिर उसी से नफरत करते हैं। बिल्कुल, मतलब बिल्कुल। इंटीरियर एक्सटीरियर देखेंगे। हम्म, बहरहाल लेकिन इश्क एक फितरी जज्बा है, और इश्क डजंट मीन कि बस आप और एक खातून और एक मर्द ही हैं। बिल्कुल। इश्क आपका आपके काम के साथ है, नेचर के साथ है, खुदा के साथ है। बेशक बेशक। तो इश्क कभी नहीं, मोहब्बत ऐसा दरिया है कि बारिश रूठ भी जाए तो पानी कम नहीं होता। आहा, तो वो इश्क, मतलब इसको आप लिमिटाइज ना करें कि बस इसको लिमिटेड कर दें। क्या- इश्क एक लाफानी। ठीक है, लेकिन जब हम विसल की बात करते हैं, विछोड़े की बात करते हैं, तो ये तो मखसूस हो गया ना एक पर्सनैलिटी के साथ, एक सनफ नाजुक के साथ या किसी मर्द के साथ। तो ये इसको वो हम, भी तो हमारी लाइफ का हिस्सा है। हाँ, बात तो ये है ना कि दिल है, ये किसी पर भी आ सकता है। तो ये तो आप नहीं कह सकते ना कि दिल ही नहीं है। डॉक्टर साहब हंस रहे हैं। डॉक्टर साहब कितनी बार तेरा दिल आया, जरा बताया ना। जरा बताया ना कितनी बार दिल आया ਤੁਹਾਡਾ। बेसिकली जो आपने जो इतनी अच्छी गुफ्तगू की है कि जनाब के एक हम स्टेटस कॉन्शियस हो गए हैं कि अगर अब देखें ना कि पहले एक रूटीन थी कि जो न्यूली गर्ल थी 18, वो हमेशा अपने लड़के उस एज फैलो के साथ उसकी एंगेजमेंट होती है। आज वो चीजें चेंज हो गई है। आज अब 40 उसने उसको उसके साथ क्योंकि वो वेल सेटल्ड होने की वजह से ही है। तो इसलिए मुझे एक लॉफ्ट सी आ रही थी इस बात पे। दोनों ही लोग छोड़ गए डॉक्टर साहब। नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ये देखें, हमने यूं समझे कि जब से हम किताब से दूर हुए हैं ना, ये एक तय बात है। मैं हर प्रोग्राम में आपको यही बात किया करता हूँ कि जब जब हम किताब से दूर होंगे तब तब हम ख्वार हों। और ये सारी ख्वारियां हमारी लाइफ में, चाहे वो आज का जैसे आपका टॉपिक है सोशल मीडिया और ये दिखावा और नुमाइश, ये सब चीजें किताब से दूरी है। हम जैसे जैसे किताब के करीब आते जाएंगे वैसे वैसे ही हम सिविलाइज भी होते जाएंगे। तो बाकी मटेरियल है। लेकिन ये पढ़े लिखे लोग हैं। ये जब मैं बात कर रही थी खातून की, जिन्होंने जो इंस्टाग्राम यूज कर रही हैं, हमारे बहुत सारे जो है सेलिब्रिटीज हैं वो यूज करते हैं, अपनी लाइफ दिखा रहे हैं, कहीं घूमने जा रहे हैं, कभी शादियां दिखा रहे हैं। तो ये बहुत सारे लोग जो एहसास कमतरी में मुब्तला, ये लोग भी कर रहे हैं। देखिए, शायद इनको ये एहसास नहीं हो रहा। डिग्री का होना हाँ, पढ़े लिखे होने की दलील नहीं है। बिल्कुल। उस डिग्री को आप फॉलो करते हुए अपनी लाइफ में वो क्या दाखिल किया। अब एज ए डॉक्टर आपने कितने पेशेंट्स को ट्रीट किया है, कितनों को आपने हेल्प किया है, कितनों को सपोर्ट किया है, या बस आप गए और आपने काटा है। और आप देखें इररिलेवेंट अननेसेसरी ऑपरेशंस तक कर देते हैं डॉक्टर्स। बिल्कुल। डॉक्टर साहब बताएं, इररिलेवेंट और अननेसेसरी जो है कर दिए जाते हैं, सी सेक्शन ऑपरेशन कर दिए जाते हैं अक्सर। ये बात हो रही थी कि बस होता है कि चार्जेस लेने हैं। तो क्या ये वाकई इसमें है कुछ हकीकत? देखिए, मेरा जो ट्रीटमेंट है ना, मेरा तो स्ट्रेट वे अपने बोर्ड पे लिखा हुआ है, विदाउट मेडिसिन, विदाउट इंजेक्शन, विदाउट ऑपरेशन। जितनी भी दर्दें हैं और जितनी भी तकलीफें हैं, डिसेबिलिटीज हैं, विदाउट इनके बगैर हैं। ये कोई टेस्ट नहीं है, कोई अपना रेडियोलॉजी नहीं है, लेकिन जो कुछ होगा फिजिकल होगा, आपके सामने होगा। अब कोई पेशेंट मेरे पास आता है, उसको उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगा जब तक 100% ठीक नहीं होगा। ये जब वो खत्म दर्द हो जाएगा, उसके बाद उसको बता दिए थे ये आपके पोस्चर है, ये आपकी एक्सरसाइज है, ये आपकी डाइट है। अब अगले दिन मुझे बताएंगे, फिर मैं डिसाइड करूँ कितने दिन आपको जरूरत है मेरे पास आने की। कितना टाइम लगता है। यही जब हम पेन की बात करते हैं, बॉडी पेन जो कि किसी जगह पर भी हो सकता है, आपको होता है गोडों में, गिट्टियों में, कभी शोल्डर में, कभी जो है गर्दन में, कभी सर में होता है। माइग्रेन की जब बात करते हैं तो कितना टाइम लगता है। अगर एक रूटीन में आए, एक एक्सरसाइज बता रहे हैं, एक आप वे बता रहे हैं, तो कितना टाइम लग जाता है एक मरीज को अपनी रूटीन की लाइफ को सेट करते हुए? देखिए, सबसे पहले जो दर्द होता है, जो कंट्रोल नहीं होता, उसकी एक वजह होती है, वो होती है रेस्टलेस कंडीशन। आपको इंसोम्निया, आपको नींद नहीं आती। ठीक है। आपको जब मेरे पास पेशेंट्स आते हैं, मुझे उसको थॉरली उसकी थेरेपी करनी पड़ती है। मेरे पास जितनी भी मोडेलिटीज हैं, जो एसेसरीज हैं, अब फॉर एग्जांपल मेरे पास एक मशीन है जिसके ऊपर 15 मिनट की थेरेपी 5 किलोमीटर वॉक के बराबर है। वो है ऑक्यूपेशनल थेरेपी। जब आप उस पर खड़े होते हैं, फुट सोल से लेकर टॉप ऑफ हेड तक आपकी बॉडी
बॉडी के अंदर जितने भी थ्रोम्बोसिस हैं, क्लॉटिंग है, इम्बैलेंसमेंट है, कंप्रेशन है, वो आपकी सर्कुलेशन को बेहतर करता है। जैसे TCM है ना, ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन, इसका भी मकसद ये है कि जहां आपकी पुअर सर्कुलेशन है, आपके उस ऑक्यूपेशर थेरेपी से आपकी सर्कुलेशन को बेहतर किया जाता है। बेहतर करने के बाद आपकी जो दर्दें हैं, तकलीफें हैं, वो फौरन दूर हो जाती हैं। अब मेरे पास फॉर एग्जाम्पल पेन के लिए आते हैं, बैक के हवाले से पेशेंट आते हैं। अब मैंने उनको उनकी स्पाइन पे जो उनकी बॉडी की एडजस्टमेंट करनी है, उसमें जैसे हम कायरोप्रैक्टिक के उसमें टेक्निक्स यूज़ करती हैं, हम उस ऑस्टोपैथी की यूज़ करते हैं। उसके अलावा हम उनकी जो जितना पेन स्ट्रेन है उनको ऑक्यूपेशर थेरेपी से ख़त्म करते हैं। ऑक्यूपेशर थेरेपी के साथ जो मेरे पास जो टूल्स हैं वो सारे थाई हैं, चाइनीज़ हैं। इसी तरह से उन टूल्स को, उन डिवाइसेस को अप्लाई किया जाता है। अब इन 5 मिनट्स पेशेंट अल्हम्दुलिल्लाह कंफर्ट हो जाता है, बिल्कुल ही है। उसके बाद फिर उसको हम पोस्चर बताते हैं, आपका उठने का, बैठने का, लेटने के अंदाज कैसे कैसे हों। आपकी तकलीफ उस वक्त तक ठीक नहीं होगी जब तक आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे। अब देखेंगे एक कोई भी बंदा है जो सुबह 9 बजे से ले शाम 5 बजे तक मसलसल एक कुब निकाल के वो बैठता है ऐसे, अब जब तक उसका पोस्चर सेट नहीं होगा उस वक्त हम कुछ नहीं कर सकते। अब हमें क्या करना था, उसकी बॉडी को कंप्लीट जो है ना मोबिलाइज करना पड़ता है। मोबिलाइज करने के बाद फिर उसको बताया जाता है नींद आपने पूरी करनी है। ये नहीं इधर से आप बोले मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मेरे पास अक्सर लोग आते हैं कि जब मेरे पास जाते हैं 100% ठीक होते हैं, रात तक जब सुबह उठते हैं क्या हो गया, रात में जब देखा मैं ठीक हूँ मोबाइल उठा लिया, टक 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 टक, नींद उनकी 6 से 8 घंटे पूरी नहीं है, सुबह सर और पेन शुरू हो। फिर मैं उनसे पहले क्वेश्चन पहले ये बताएं कि आपको नींद आई है? अगर नींद जिनको आती है वो 100% ठीक होते हैं, उनको दोबारा आने की जरूरत नहीं है। जिनके क्रॉनिक इश्यूज होते हैं उन पे फिर होता है मेरा 15 दिन 10 दिन का एक सेशन होते हैं, जो रेगुलर सेशन, उनको उनकी आदत को तब्दील करने के लिए उनको सेशन दिए जाते हैं ताकि वो हमेशा के लिए सुपर डुपर फिट वो रहें। अब इसी वजह से हमारे जो मोस्टली जो टॉपिक हमारा है TCM ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन के हवाले से बेसिकली ये सारी होती है रिफ्लेक्सोलॉजी। अब रिफ्लेक्सोलॉजी क्या है, ये होते हैं प्रेशर पॉइंट्स। प्रेशर पॉइंट्स गिनते हैं, ये हमारे हाथों पे होते हैं। तमाम हमारे पास डिवाइसेस हैं, हम डायग्नोज करते हैं हाथों एक्यूपंक्चर थेरेपी से कि सारा जितने भी एनाटॉमी है वो सारी हाथ पे है। दूसरे हमारे पास डिवाइस है वो एयर कान पे है। वो उस कान के जरिए, हाथ के जरिए हम डायग्नोज पहले करते हैं कि इसको इश्यूज क्या हैं, और उसी इश्यू के मुताबिक हम उनको फिर उसकी थेरेपी देते हैं, उसका ट्रीटमेंट करते हैं। ट्रीटमेंट करने के बाद जो उनकी बॉडी की जो डेफिशिएंसी होती है उसके हवाले से उनको सप्लीमेंट्स या उनको हम लोग जो है उनकी जो नेचर ऑफ जो है फूड है वो हम सजेस्ट करते हैं। उसके बाद फिर हम उनको डाइट बताते हैं कि आपने अपनी लाइफ स्केड्यूल में किन किन चीज़ों को अडॉप्ट करना है, किन चीज़ों को स्लिप आपने करना ही है। अब जैसे हाथ की है, सारा प्रेशर पॉइंट्स हाथ पे हैं, इसी तरह से हमारे कान के ऊपर है, और इसके बाद हमारे फुट ऑफ सोल के नीचे। आपने अक्सर सुना होगा कि जो चाइना में जाते हैं वो पाँव के जरिए सारा, थाईलैंड जाते हैं तो पाँव के जरिए सारी बॉडी का ट्रीटमेंट करते हैं। अब वो क्या है, सारी जो एनाटॉमी पूरी बॉडी के जो सिस्टम है ना वो सारा पाँव के तलवों के नीचे, हाथों के और कानों के। अब इसकी सिंपल सी एग्जांपल है, जैसे हम बैठते हैं हम लोग, हमारे हाथ टेंडर हो जाते हैं, स्टिफनेस होती है, हम सिंपल क्या करते हैं, हम सिंपल उसको रब करते हैं। रब करने से हमें क्या महसूस होता है कि हमारी ओवरऑल सर्कुलेशन बेहतर हो। क्यों कि हमारे जो बॉडी का जो सारा निज़ाम है वो हमारा हाथ के ऊपर है। वो प्रेशर पॉइंट्स क्या हुआ, जैसे हम क्लैप करते हैं, क्लैप से क्या हुआ, प्रेशर पॉइंट्स आपके एक्टिव हो गए। इसी तरह से हमारे कान है, कान को जब हम स्ट्रेच करते हैं तो हमारी आंखें खुल जाती हैं। वो क्यों खुलती है कि हमारे सारा निज़ाम जो है हमारे कान के ऊपर है। पाँव को हम लोग जब किसी भी चीज़ के साथ उसको रब करते हैं, रब करने से हमें सुकून मिलता है। वो क्यों सुकून मिलता है, हमारे बॉडी के तमाम प्रेशर पॉइंट्स, हमारे फुट ऑफ सोल की चीज़ हैं वो बेहतर हो गए। इसीलिए ये ज़रूरी है कि जो डायबिटीज़ पेशेंट होते हैं उनके लिए ज़रूरी है कि अपने पाँव को हमेशा वो साफ़ रखें, उस पर गंदगी ना आने दें। रोज़ाना रात को ऑयलिंग करके और जो है फिजिकल एक्सरसाइज जैसे लेटे पड़े आराम से पाँव को ऊपर खींचें। इससे क्या होगा कि ना सिर्फ डायबिटीज़ पेशेंट बल्कि जो हम नॉर्मल जैसे ऑफिस वर्क में जो लोग काम करते हैं उनके लिए भी ज़्यादा इफेक्टिव है। बिल्कुल सीधे लेट जाएं, एड़ियों को आप निकालें, ऐसे खींच अपनी तरफ उंगलियों को इस तरह नीचे प्रेस करें। इससे क्या आपके जो टांगों का कड़ाव खत्म हो जाएगा। प्रेशर पॉइंट्स को आप देखते हैं और उसके बाद जो है ये जो दर्द है बॉडी के, इसको खत्म करने की कोशिश करते हैं। अगर ज़हूर साहब आपसे भी जानना चाहेंगे, एक शायर जो है उसको बड़े दर्द होते हैं, बड़ा दुखी होता है उसके दर्द कैसे खत्म हो सकते हैं, इससे ये सब हम जानना चाहेंगे। आफ्टर शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मतलब फिर। और आगा साहब से बात हो रही थी और ये बताएं कि इनके जो दर्द हैं वो कैसे दूर होते हैं यहाँ तो देखें डॉक्टर साहब बार बार ये एक्सरसाइजेज और पॉजिटिव जेसेस की बात कर रहे हैं, लेकिन
जिंदगी बार तेरा अब ये उठाएं कैसे, आहा, जिंदगी हंसते हुए अश्क बहाएं कैसे, वाह, और जिंदगी हाय वो वादे तेरे हमराही के, जिंदगी वादा खिलाफी को सहाएं कैसे, वाह, और जिंदगी रूह का सुहान तगाफुल तेरा, जिंदगी दाव तेरे सोच में आए कैसे, और जिंदगी लम्हे में औकात दिखा दी तूने, आहा, जिंदगी लम्हे में हम दाम बढ़ाएं कैसे, वाह जी वाह, और जिंदगी तूने हमें कैस का वारिस लिखा, हम्म, जिंदगी दश्त को फिर आग लगाएं कैसे, वाह, और जिंदगी जा तुझे आजाद किया है खुद से, हम्म, जिंदगी तू नहीं हम खुद हैं बताएं कैसे, और जिंदगी बाद तेरे मौत ज़ुहूर अपनी जगह, वाह, जिंदगी मर के तुझे भूल भी पाएं कैसे। वाह जी वाह, जबरदस्त, तो जबरदस्त। अब जिंदगी के मुख्तलिफ पहलू हैं। ये वाकई जिंदगी अपने जिंदगी के हवाले से बात की है, या वो एक पर्सनैलिटी जो आपकी जिंदगी बन जाता है आज, जिसको आप जिंदगी समझते हैं, या उसके बारे में ही, किसके बारे में, जरा ये तो बता दें। ये देखें सवाल अच्छा है, और इसका थोड़ा सा डाउटेड हो गया, वैसे किसके बारे में है ये? मैं जिंदगी वही होती है जिसको हम चाह रहे होते हैं, जिसके बगैर अगर हमें लगता है कि हमारी जिंदगी ही नहीं है। देखें, जिंदगी तूने हमें कैस का वारिस लिखा, आहा, जिंदगी दश्त को फिर आग लगाएं कैसे, आहा, तो हम तो सभी के वारिस हैं। वाह जी वाह, जबरदस्त, जबरदस्त, जबरदस्त। तो दर्द कम होते हैं लिखकर? जी, लिखकर कम होते हैं। एक हमारे साथ जैसे डॉक्टर साहब फिजियो हैं, ये भी दर्द कम करते हैं। बिल्कुल। आप अपने जो आप डिलीवर करना चाह रहे हैं, जब आप उसको देख लेते हैं डिलीवर्ड, तो फिर उसे दर्द काफी कम हो जाता है। अच्छा, सिर्फ महबूब का दर्द ही दर्द नहीं है, यकीनन हमारी जिंदगी में बहुत सारे और हादसात भी होते हैं, और उन हादसात की वजह से भी हम अंदर से शिकस्ता हो जाते हैं, या हमारा दिल टूट जाता है, कहीं हम दर्द महसूस करते हैं। तो ऐसे लम्हे जिन पर आपने लिखा हो, कुछ इस हवाले से हमें बताइए। बिल्कुल, आप चूंकि इंसान है, बहुत सी चीजें आपको डिप्रेस कर रही होती हैं या आपको पॉजिटिव कर रही होती हैं, तो उन सिचुएशंस पर अगर आप लिखते हैं तो फिर आप ज़रूर, यानी एज ए राइटर आप फौरन लिखते हैं। तो सोशल इश्यूज हैं, फैमिली के, दोस्तों के, हमारी सोसाइटी के, बहुत सारी चीज़ें आप देखें, आप सुबह डेली एक नया इशू लेके आती हैं जो सोशल एक्टिविटीज़ में से बड़े हॉरिबल इश्यूज भी होते हैं, बाकी पॉजिटिव जेस्चर्स भी हैं। मैं ये समझता हूँ कि हमें एज ए राइटर, एज ए अदीब, हमें पॉजिटिव पहलुओं को भी दिखाना चाहिए, हमें पॉजिटिव रहना चाहिए, हमें पॉजिटिव करना चाहिए लोगों को। ये भी एक थेरेपी है, ये भी एक ट्रीटमेंट है कि मैं आपको रोता देख के ज़रूरी नहीं कि आपके साथ बैठ के रोना शुरू कर दूं, मैं आपको क्यों ना हंसाऊं, मैं क्यों ना आपके लिए कुछ ऐसी चीजें करूं जिससे आपका ये प्रेशर कम हो। ये भी प्रेशर पॉइंट्स हैं, बिल्कुल, ये भी थेरेपी है, ये भी एक्यूपंक्चर की तरह मेंटली थेरेपी है, और ये जरूरी भी है। शायद हम यही कोशिश कर रहे होते हैं, जब आ रहे होते हैं यहाँ सुबह सुबह उठकर, तो हमारी यही कोशिश होती है हमारा दिन भी अच्छा गुजरे, और मेरी तो दुआ भी यही होती है अल्लाह ताला से। देखिए ना, आपकी ये एक सारा दिन की एफर्ट है जिसपे आपने यूं समझने सारी रात आपने काम करके सुबह आपने जब आप नेगेटिव चीजों को वो कर रही होती हैं पॉइंट आउट, तो साथ उसके सोल्यूशंस पे फिर जैसे डॉक्टर साहब हैं और दोस्त आते हैं यहाँ पर, तो उससे क्या होता है कि हम एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट, मॉर्निंग आपकी घर में काम करती खवातीन या ऐसे और एक पॉजिटिव वे मिल जाता है यार। यहाँ हमें, यहाँ ये हम इस तरह कर रहे हैं, हमें थोड़ा नहीं करना चाहिए, अपने आप को कैसे बचाना है, अपनी जिंदगी कैसे खुशगवार बनानी है, तो ये बहुत जरूरी भी है। बिल्कुल, ये बहुत जरूरी, और मैं अप्रिशिएट करता हूँ उन सब लोगों को जो लोगों को पॉजिटिव अप्रोच के साथ एंटरटेन कर रहे हैं। बिल्कुल, वो किसी भी मीडिया पे, किसी भी फोरम पे, वो लोग मतलब मेरे लिए बड़े ऑनरेबल हैं कि जो आपके थ्रेट को, प्रेशर को, एनवायरनमेंट को, नेगेटिविटीज को, उसे पॉजिटिव कर रहे हैं, किसी तरीके से भी कर रहे हैं। तो आप ये देखें कि हम सब कोशिश हमें करनी चाहिए एज ए आर्टिस्ट, एज ए राइटर, एज ए
ایون ڈاکٹرز بھی ہیں, میں نے پہلے بھی عرض کی کہ ضروری نہیں کہ یہ بالکل اپنے ایک ڈیکرم میں رہتے ہوئے فیس لے کے اپنے دفتر آفس کلینک بلا کے انٹرٹین کریں. واک کرتے بھی بہت سے دوست ان کو ملتے ہیں, وہاں بھی ان سے لوگ مشورے لیتے ہیں. جیسے ابھی ہم نے اسپورٹ مین بھی ہیں, اسپورٹس مین ہے, تائیکوانڈو ہے, تو میں گھبرایا. دیکھیے ابھی ہم نے ان کو آف یہ بریک پر جاتے ہی ہم نے ان سے کتنی مشاورت ڈسکشن کی ہے. تو یہ جو ڈسکشن کی بتا دیتے ہیں. ویسے وزن جو ہے مینٹین کرنے کی بات ہو رہی تھی, آغاز ظہور صاحب نے کہا مجھے بتائیں تھوڑا سا جو ہے موٹا ہو رہا ہوں میں, ہیلدی ہو رہا ہوں, سانس لے لیں, سمارٹ نظر آئے, تو کیا کرنا چاہیے؟ آپ نے مشورہ دیا تھا ناشتے کے حوالے سے, ذرا اس پہ بات کرتے ہیں کہ کہا یہی جاتا ہے کہ جو ناشتہ ہے وہ بادشاہوں والا کرنا ہے آپ نے. تو بادشاہوں والا ناشتہ جو ہمارے ذہن میں آتا ہے وہ یہی آتا ہے, نہاری ہو, کچوری ہو, حلوہ ہو, پوری ہو, پائے ہوں, نان, چنے ہو, یہ مخصوص ہو گئے ہمارے لیے. ہمارے ذہن میں یہی آتا ہے یار یہ ناشتہ اگر ہوگا تو یہ بادشاہوں والا ناشتہ ہوگا. تو یہ ناشتہ تو ہمیں سست کر دیتا ہے. اس طرح کا ناشتہ اگر ہم کریں گے, کیا لینا چاہیے؟ ایک کہاوت ہے کہ 40 سال تک انسان غذا کو کھاتا ہے اور 40 کے بعد جو ہے غذا جو انسان کو کھاتی ہے. وہ کیوں؟ مقصد کیا ہے کہ انسان ٹکا کے کھاتا, جو سامنے کھا لیا. 40 ایئر کے بعد اس میں وہ اسٹیمنا نہیں ہے, نہ اس کا اسٹومک اس قابل ہے کہ اس کو ڈائجسٹ کر سکے. پھر کیا ہوتا ہے کہ یار ٹھنڈا نہیں کھانا, یار مرچیں والی چیزیں نہیں کھانی, آپ نے میٹھا نہیں کھانا, ڈائبٹیز ہو جائے گی, آئلی چیز نہیں کھانا, کارڈک ایشوز ہیں یہ. اب کہنے کا مقصد ہے اپنی جو نیوٹریشن کو نا ایک بیلنس ڈائٹ, بار بار ایک لفظ استعمال ہوتا ہے وہ بیلنس ڈائٹ. بیلنس ڈائٹ کا بادشاہ سلامت کی جیسے بات ہے کہ اپنا آپ نے صبح کام کرنا ہے, جو کام بھی بڑا ہیکٹک ہے, اب آپ کو بادشاہ سلامت والا کام جو ہے نا, بادشاہ سلامت والا آپ کو کھانا پڑے گا, ناشتہ کرنا پڑے گا. وہ کیا چیز ہوتی ہے؟ دیکھیں اگر ہم جیسے آپ نے بات کی کہ نہاری, چنے, کچوری, حلوہ پوری, نان, چنے, یہ ہمارے سامنے یہ چیزیں آتی ہیں. ایون کہ جب ہمارا انٹرنیشنل ٹرپ ہوتا ہے, باہر ہم جاتے ہیں, کم از کم کوئی 100 کی تعداد میں ہوتے, سینکڑوں کی تعداد میں وہ سامنے چیزیں پڑی ہوتی ہیں. اب اس میں کیا کیا چیزیں ہم دیکھیں, تمام نٹس ہوتے ہیں, بالکل تمام فروٹس ہوتے ہیں, تمام جوسز ہوتے ہیں, دودھ ہوتا ہے اس میں, اور دہی ہوتی ہے, ہر چیز ہوتی ہے. یہ ایک نیچرل ایک فوڈ ہے یہ. اب ڈیپینڈ آپ پہ کرتا ہے. دیکھیں جب آپ پازیٹیو ہوں گے نا, آپ ایکسرسائز کرنے والے ہوں گے نا, آپ جو اسپائسی چیزوں کو اگنور کریں گے. ٹھیک ہے. آپ ہمیشہ چاہیں گے کہ یار صبح میں ناشتہ جو ہے نا وہ فروٹس کا کروں, جوس کا کروں, دودھ پیوں میں, یا کافی کا استعمال میں کر لوں. آپ پازیٹیو چیزیں انٹیک کریں گے. جب آپ جو ہے آپ کی نیوٹرین ڈیفیشنسی ہوگی, آپ کہیں گے یار میں سموسے, پکوڑے, برگر, زنگر اور پیزاز یہ چیزیں میں کھاؤں. اب کیا ہے کہ یہ جب وہ اس وقت انسان کھاتا ہے جب باڈی میں بہت زیادہ ڈیفیشنسی ہوتی ہے. میرا اپنی پوری لائف میں ایک چیز ہوتی ہے کہ جب میری پہلی اذان پہ آنکھ میری کھلتی نا, میں سمجھ جاتا ہوں میں الحمدللہ فٹ ہوں. جب اذان آ جاتی ہے میری ایکسکیوزز ہوتی ہیں, یار اچھا اٹھتا ہوں, نماز پڑھتا ہوں, اچھا ابھی تو ٹائم پڑا ہے, اتنے بعد جناب وہ نماز قضا ہوتی ہے, تو میں سمجھ جاتا ہوں کہ میرے جسم کے اندر ڈیفیشنسی ہے. پھر میں فوراً سے پہلے اپنی ڈائٹ کو بیلنس کرتا ہوں. بیلنس ڈائٹ جیسے ہوتی ہے الحمدللہ, پھر ارلی ان دا مارننگ نماز جماعت, اور اس کے بعد 2 گھنٹے میرا ایکسرسائز کا اسکیجول ہوتا ہے. اسی طرح سے ہے. اب جیسے ہم بات کریں اوبیسٹی کنٹرول پروگرامنگ کے حوالے سے, دیکھیں کہتے ہیں کہ اپنا ایکسرسائز از اے لائف ٹائم اسکیجول اور ایٹنگ از اے لائف ٹائم اسکیجول ہم لوگوں نے بنایا ہوا کہ نہیں کھانا اور کھاتے چلے جانا. بالکل. کہ دیکھیں دن میں کم از کم 6 مرتبہ آپ کو کھانا چاہیے. اچھا کم از کم 6 مرتبہ. وہ 6 مرتبہ یہ نہیں کہ بار بار آپ نے حلوہ پوری کھانی ہے, آپ نے بریانی کھانی ہے, آپ نے کڑھائی گوشت کھانا ہے. صبح جیسے آپ اٹھتے ہیں آپ کو پہلے تو گرم پانی پینا چاہیے. اب گرم پانی سے کیا ہوگا, وہ لوگ جن کا ریشہ بار بار آتا ہے, کف ان کو بہت زیادہ رہتی ہے, ہر وقت ان کو کھانسی رہتی ہے, تو کانسٹیپیشن رہتی ہے, گیس ٹربل رہتا ہے, ان کو لازمی نیم گرم پانی ہوتا ہے. کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ابلتا ہوا پانی جو ہے نا وہ پینا چاہیے, وہ سب منرل مر جاتے ہیں, وہ نہیں پینا. جسٹ آپ نے چولہے پہ رکھا, جسٹ اسٹیم جب شروع ہوتے ہیں نا 50 درجہ حرارت پہ, اس کو چولہے کو بند کر دیں, وہ پانی آپ نے پینا ہے. اس سے کیا ہوگا, کانسٹیپیشن, گیس ٹربل, اسٹمیٹک ایشو, کف وغیرہ یہ سارے آپ کے سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گے. اور اس کے بعد آپ کا جو ہر وقت جو آپ کے گیس ٹربل رہتا ہے یہ بھی نہیں ہوگا. اس کے بعد آپ نے ناشتہ لینا چاہتے ہیں, ناشتے میں آپ نے سب سے پہلے پیورٹی آپ دیں, جیسے نٹس ہیں, نٹس کو ساتھ آپ لے لیں. آپ اس کے بعد آپ فروٹس آپ کھانا چاہتے ہیں وہ آپ کھا سکتے ہیں. اب اکثر لوگ کہتے ہیں صبح ہمارا دل نہیں کرتا کہ ہم یہ فروٹس کھائیں, جوس پئیں, دودھ پئیں. سب سے بیسٹ چیزیں وہ ہے کھجور.
ठीक है। इवन कि मैं कई अरसे से मेरा ये होता है कि मैं कम 5 खजूरें, एक गर्म गिलास दूध का मैं पी लेता हूँ। हनी में आजकल वैसे लाजमी मैं लेता हूँ ये। अब वो डिपेंड करता है कि बंदे को इश्यूज क्या क्या हैं। अब एक बंदे का स्टोमिक बहुत ज्यादा अपसेट है, वो तो खजूर, और डायबिटीज है, वो तो शुगर उसकी हाई हो जाएगी। तो इस तरह से उसको पहले तो अपने स्टोमिक को रेस्ट देना चाहिए, लेकिन आप खाना के थोड़ा थोड़ा, जैसे सुबह आपने पानी पी लिया है, एक्सरसाइज करके आ गए, फिर आप प्रॉपर ब्रेकफास्ट ले, आप अंडा, एक कंप्लीट एक डाइट है, आप अंडा ले सकते हैं, आप रोटी आप ले, आप छोटी सी आप रोटी आप खा सकते हैं, क्योंकि हम लोग पाकिस्तानी जो एशियन है, हम लोग बहुत ज्यादा हम तो छोटी रोटी तो हमें मजा नहीं देती ना यार। आपने अपना मेन्यू बताया निहारी पायों वाला, ये बादशाह का एक दिन का खाना, उसके बाद आप कुछ ना खाएं फिर रात तक। थैंक यू, वो डाइजेस्ट नहीं होता। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर जमील अल्ताफ, आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा। बातें तो बहुत सारी हैं लेकिन सेगमेंट का टाइम खत्म हो गया। और जहूर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा आप लोगों से गुफ्तगू करके। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और हमारे साथ बहुत सारे गेस्ट तशरीफ फरमा है जी, बिल्कुल बहुत सारे गेस्ट आ चुके हैं और अच्छा लगता है ना, सुबह सुबह बहुत सारे लोगों से मुलाकात होती है, बहुत सारे मसले मसाइल के साथ साथ कुछ इंटरटेनमेंट भी होनी बहुत ही जरूरी है। और इस हवाले से भी आज हमारे साथ गेस्ट हैं। तो पहले तो हम मसले मसाइल की तरफ चलते हैं और ताजिर बरादरी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं चेयरमैन सिटी मुल्तान मरकजी तंजीम ताजरान हमारे साथ, और मोहम्मद काशिफ रफीक मुगल साहब हैं, सदर हैं रहमा सेंटर के, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद, थैंक यू, आप तशरीफ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इनके साथ हमारे बहुत ही प्यारे और बहुत ही अजीज सिंगर, बहुत ही प्यारा अंदाज है इनका, एक मुनफरिद अंदाज, और जब भी मुल्तान आते हैं तो हमारे स्टूडियो को रौनक बशकते हैं और अच्छा भी लगता है इनका आना और मुलाकात भी हो जाती है। अहमद नवाज अंजुम है हमारे साथ, वेलकम, खुश आमदीद जी, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। और आज रूही एट 10 पे जनाब सबको अहमद नवाज का प्यार भरा सलाम, हंसते रहे मुस्कुराते रहे। और ये जो मॉर्निंग शो है इसको 4 चांद लगाए हुए आपने माशाल्लाह। आपने लगाए हुए यार, आप लोग आ जाते हैं लाहौरियों, थोड़ा सा मुलाकात हो जाती है, थोड़ा पता चलता है हाल चाल कैसा है। वैसे तो ठंड ज्यादा है लाहौर में, हमें ज्यादा लगती है या मुल्तान में ठंड ज्यादा है? क्योंकि आज मौसम मुल्तान का बड़ा खतरनाक बना हुआ है, धुंधी धुंधी ज्यादा लगती है। तो लाहौर ज्यादा है, लाहौर ज्यादा है, मुल्तान कम है उसकी मुनासबत। लेकिन यहाँ पे आज कुछ फूक का जो सिलसिला है वो नजर आ रहा है, लेकिन कल तक तो कुछ ऐसा नहीं था, लेकिन आज कुछ थोड़ी बहुत ठंड है और हम समझ रहे थे बस सर्दी खत्म हो गई, अन्य सर्दी लेकिन आज शिद्दत दोबारा इख्तियार नजर आ रही है कि सर्दी ने ले लिए। बिल्कुल बिल्कुल। तो अब सोचना पड़ेगा कुछ अंडे शांडे आज गर्म करके बेचने पड़ेंगे। लाहौरी अंडे बड़े शौक से खाते हैं, लाहौरी क्या क्या शौक से खाते हैं आज ये भी जानेंगे। और मुल्तान के लोग भी नाश्ते में बहुत ज्यादा, उनकी भी बहुत सारी चीजें आज हम बता भी थे, नान कचौरियां और पता नहीं क्या क्या चीजें हैं जो यहाँ के लोग भी पाए खाते हैं। तो लाहौरी भी शौक रखते हैं ना इस तरह के नाश्ते का? मंगवा लें आप। आप बैल मुझे मार वाली बात हो गई। अच्छा आगे बढ़ते हैं और हमारे साथ सोशल एक्टिविस्ट हैं आसिफ अब्बास हैं, टाइगर फोर्स मेंबर भी हैं, इसके अलावा मकामी ज़कात कमेटी के मेंबर भी हैं, इनको वेलकम कहेंगे आसिफ को, खुश आमदीद आसिफ, आप तशरीफ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आसिफ ना बहुत संजीदा है, आसिफ वाकई बहुत संजीदा है। नहीं बस ये यूं समझ कि मेरा फर्स्ट टाइम यानी कि टॉक शो में आ रहा हूँ और फर्स्ट टाइम ही मैं मीडिया के सामने बात कर रहा हूँ। बैठे हैं सारे अपने ही हैं, कौन से बैठे हैं? ये बताएं आजकल क्या क्या चल रहा है, क्या क्या कर रहे हो, किन प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हो? नहीं बेसिकली तौर पे तो मैं यानी कि अपनी पार्टी की तरफ से ना नामजद मेंबर ज़कात कमेटी चेयरमैन भी हूँ मकामी ज़कात कमेटी का, और ज्यादातर ये होता है कि जरूरतमंद के काम आना, बस इस चीज पे काम चल रहा है अभी। ठीक है। और थोड़ा सा सियासत में भी दिलचस्पी रखी हुई है इस हवाले से बस। ठीक है, तो सियासत में दिलचस्पी भी है और लोगों की हेल्प आउट भी कर रहे हैं। अच्छा अब जो है क्योंकि कोविड तो है ही है, लेकिन अगर रूटीन वाइज देखते हैं तो लॉकडाउन जो है खुल गया, तो अब जो है क्या उतने लोगों के मसले मसाइल हैं जितने पहले थे या कुछ कम हुए हैं? नहीं मसले मसाइल जो पहले थे वो तो बिल्कुल यूं समझ लें कि जो 2020 में था वो अब खत्म हो चुके हैं। मौजूदा टाइम में ये देखें कि बिल्कुल उन्होंने फ्री हैंड दे दिया है, बस ज्यादा से ज्यादा उन्होंने यानी कि 10 PM यानी कि लॉकडाउन किया हुआ है कि 10 बजे तक आप बंद कर दे, वो बनता भी है, सर्दियों में इतना टाइम कोई बाहर भी नहीं रहता और ये सूटेबल भी है। और कोशिश तो यह है कि हमारी भी गवर्नमेंट की भी कि ज्यादा से ज्यादा एहतियात करें, कोरोना से बचा जा सके।
اور بہتر تو یہ ہے کہ ہم خود اس پہ عمل کریں تو زیادہ وہ ہے کہ نہ کہ کسی کے ہم بل بوتے پہ رہیں، گورنمنٹ کے بل بوتے پہ رہیں. تو گورنمنٹ کے پاس اتنی تو وہ نہیں ہے نا کہ فورس نہیں ہے یا کچھ بھی نہیں ہے کہ وہ پکڑ کے کہیں. بہتر ہے کہ ہمیں خود احتیاط کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، یعنی یہ ہم پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے کہ ہمیں خود احتیاط کرنی ہے، یہ نہیں کہ سختی کی جائے اور پھر ہمیں. تو اب سختی نہیں کرتی گورنمنٹ، سب کو پتہ ہے یار، زندگی ہر ایک کو پتہ ہے میری کتنی قیمتی ہے، کتنی عزیز ہے، اور میں نے کس طرح اس کا خیال رکھنا ہے یا کس طرح اپنے پیاروں کا خیال رکھنا ہے. تو ہم کو اتنے چننے مونے بچے تو ہے نہیں. بالکل ایسے. تو یہ سمجھ تو ہونی چاہیے. ہمارے ساتھ بالکل محمد کاشف صاحب ہے. پہلے ہم مسئلے مسائل سنیں گے، پھر انٹرٹینمنٹ والی سائڈ پہ جائیں گے، پھر ہم جو ہے آپ نے مسئلے چھیڑ دیے. تو بتائیے محمد کاشف صاحب، تاجر برادری جو ہے اس کے کیا مسائل ہیں جن پہ آپ سمجھتے ہیں کہ بات ہونا ضروری ہے؟ جی، میرا تعلق رحمت سینٹر سے، میں نے بتایا بھی، آپ نے بھی بتایا ہے کہ رحمت سینٹر کا صدر بھی ہوں میں، اور سٹی کا چیئرمین سٹی بھی ہوں الحمدللہ. تو ہمارے جو سب سے بڑے ایشو ہیں اس وقت، ہمارا جو یوز کا کام ہے موبائلز کا، خدا نہ خواستہ کوئی ڈکیتی ہوتی ہے، 302 کی واردات ہوتی ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، سب سے پہلے موبائل. بالکل. انتظامیہ موبائل کے پیچھے پڑتی ہے، اور وہ سب کچھ شروع ہی اسی سے ہوتا ہے، کیونکہ آج کل بچہ ہو، بڑا ہو، بزرگ ہو، اس کے پاس موبائل ہے رابطے میں رہنے کے لیے. بالکل. اور خدا نہ خواستہ کوئی واردات ہوتی ہے تو سب سے پہلے موبائل ٹریسنگ پہ لگتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پتہ چلتا ہے بھی کیا صورت ہے، کہاں سے لیا گیا، کہاں سے لیا گیا، اور اس میں خدا نہ خواستہ اگر کوئی چوری کا موبائل نکل آئے تو ہمارے جو کسٹمر حضرات ہیں، جو بیچارے شریف ہیں، جنہوں نے کبھی تھانہ دیکھا نہیں ہوتا، ان کو بڑی پریشانی ہو جاتی ہے. اچھا، دکاندار کو بھی تو اس میں انوالو کیا جاتا ہے؟ میں وہ بتا رہا ہوں آپ کو. وہ سب سے پہلے جو بیچارہ جو کسٹمر ہے، سب سے پہلے تو کال اس کے پاس جانی ہے. بالکل. نہ وہ لینے میں نہ وہ دینے میں. اس کو جو پولیس کی یا کسی انتظامیہ سے کال جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں بھائی یہ چوری کا موبائل ہے، وہ بیچارہ ویسے ہی مر جاتا آدھا. پھر تھانوں کے ساتھ، وہ پولیس کے ساتھ محکمہ آتا ہے، ہمارے پاس گپ شپ ہوتی ہے، تو ہمارے پاس ایک بیان حلفی ہے، اس کی شناختی کارڈ کی کاپی لیتے ہیں، ملتان کی ہونی چاہیے، اور اس کو انگوٹھا لگواتے ہیں، پورا ویریفائی کرتے ہیں. ایک قسم کی پوری بیان حلفی کا پورا ہم نوٹس ہے وہ پورا بنواتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ ہو. 7,000 پہ میسج بھی کرتے ہیں سارے دکانداروں کو، یا سارے ملتان کو، الحمدللہ پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ کس طرح پرچیزنگ ہے. اس کے بعد بھی ایسا کوئی واقعہ ہو جاتا ہے کہ ہمیں نہیں پتہ ہوتا، ایک بوٹ بالکل فٹ پرسنالٹی میں بندہ آیا، ہمیں نہیں پتا وہ ڈاکو ہے، یہ ڈکیت ہے، یہ چور ہے. ٹھیک ہے. یعنی سوٹڈ بوٹڈ بندہ آتا ہے، اس کی جو ظاہری جو ہے پرسنالٹی ہے، آپ یقین ہی نہیں کر سکتے کہ یہ ڈکیت ہوگا، یہ چور ہوگا. ہاں، یہ چور ہوگا، یہ ڈکیت. ہم نے ملتان کی ہڈی گڑی کاپی بھی لے لیتے ہیں، سائن بھی کرتے ہیں، انگوٹھے بھی لگواتے ہیں. پھر بعد میں پتا چلتا ہے 3 مہینے بعد یار وہ چور تھا. پھر انتظامیہ کہتی ہے جی اس کو ڈھونڈیں. ٹھیک ہے. پھر ہم وہ بغیر وردی والا کام ہم بھی کرتے ہیں. دکاندار پر ایکسٹرا برڈن ہو گیا. بالکل ایسے ہی. انتظامیہ بھی تعاون کرتی ہے ہمارے ساتھ الحمدللہ، ہمارے ساتھ کھڑی ہوتی ہے ہر مصیبت میں، پر ہم بھی بغیر وردی کے وہ کام کرتے ہیں. ہم اس کا گھر ڈھونڈتے ہیں، ٹھیک ہے، ویریفائی کرتے ہیں، پھر اس کو دیکھتے ہیں، پھر انتظامیہ کے ساتھ بیٹھ کے اس کا معاملہ حل کرتے ہیں. بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں موبائل سے ہاتھ دھونا پڑتا ہے، اس کی ریکوری نہیں ہوتی. جو ہمارا چھوٹا دکاندار ہوتا ہے بیچارہ 3 لاکھ 4 لاکھ سے جو کام کر رہا ہوتا ہے، اس نے اتنا کمایا نہیں ہوتا جتنا اس کو نقصان ہو جاتا ہے. خیر ابھی RPO صاحب سے، CPO صاحب سے ہماری میٹنگ ہوئی ہے، SSP صاحب سے ہماری میٹنگ ہوئی ہے. انہوں نے ہمیں کہا جی آپ نے اپنے ڈاکومنٹس پورے رکھنے ہیں. ٹھیک ہے. یہ سلسلہ اب شروع ہے ڈاکومنٹ کا، کیونکہ پہلے ایسا نہیں ہوا کرتا تھا، اب شروع کیا گیا ہے. پہلے بھی تھا پر اتنا کچھ خاص ورکنگ فالو نہیں کیا جا رہا تھا. اس کو ہم نے اٹھایا ایشو کو. ٹھیک ہے. پہلے بھی انتظامیہ ہمارے ساتھ تعاون کر رہی تھی، ہم بھی ان کے ساتھ تعاون کر رہے تھے الحمدللہ. اب ہم نے کہا جی ہمیں کچھ ایسا کر کے دیں تاکہ ہم سیف ہو سکیں. ہماری اتنی کمائی نہیں جتنے ہمارے نقصانات ہو جاتے ہیں. تو RPO صاحب نے، CPO صاحب نے، SSP صاحب نے بڑا تعاون کیا. انہوں نے کہا جی یہ جو بیان حلفی ہے اس کو آپ پورا کریں گے. ٹھیک ہے. اور آپ نے ویریفائی بھی کرنا ہے ہر طریقے سے، اور الحمدللہ ہم کر بھی رہے ہیں. تو ہم آپ کو کوئی نقصان یا کوئی ایسا کوئی پریشانی نہیں دیں گے آپ کو. ٹھیک. دوسرا، اب بھی کچھ معاملات ہیں، میرا خیال 3 سے 4 سال میں ہم نے کم از کم اپنے دکانداروں کو سمجھا رکھا ہے کہ یار آپ کی جو نگاہ ہے نا ایسی ہونی چاہیے کہ پتہ چلے کہ یہ کسٹمر آپ کو. یہ ایزی ہے جج کرنا کسی کو؟ آپ کسی کے سٹیٹس کو کیسے جج کر سکتے ہیں؟ اس کو جج کرنا مشکل نہیں ہے، پر جب موبائل ہوتا ہے نا، موبائل بولتا ہے. موبائل بولتا ہے جب اس پہ پاسورڈ لگا ہوتا ہے. موبائل بولتا ہے جب اس پہ Gmail لگا ہوتا ہے. اکثر کہتے ہیں ہم بھول گئے، یہ کہ کچھ بھی پتہ چل جاتا ہے. وہ کہتے ہیں جی بھول گئے. اب ہم نے سارے دکانداروں کو سمجھا رکھا ہے کہ اگر بھول گئے نا اس پہ مس کالیں دیکھیں.
اکثر ایسا ہوتا ہے کوئی چوری کا ہوا موبائل جن کو پتہ نہیں یا سڑک سے ملا ہو کہتے ہیں جاؤ بھیج دو اپنا شناختی کارڈ بھی دے دو. ٹھیک ہے. پر الحمدللہ تھانہ چہلک میں ہم مہر بشیر صاحب ہیں, وہ بڑا تعاون کرتے ہیں. اس سے پہلے بھی SHO صاحب آئے ہیں کافی. میرے دکانداروں کو ماشاءاللہ الحمدللہ کافی اب نالج ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ یار اس پہ مس کالز آئی ہوئی ہیں 12 تو صدر صاحب کی طرح ذرا ہمیں تھوڑا سا ٹائم دیں, آرام سے اسے بٹھا لیتے ہیں. جب 13 مس کالیں ہوئی تو 13 مس کالیں کسی کی تو ہیں, ہم کال بھی کر دیتے ہیں اس کے اوپر, ہمیں ڈاؤٹ ہوتا تو. الحمدللہ اس وقت کوئی میرا خیال 3 سالوں میں نے کوئی موبائل جو جن کے تھے مالکان کے کم از کم جو چوری ہو کے آئے یا مل گئے راستے میں کم از کم 35 موبائل میں نے پہنچائے الحمدللہ. زبردست. اور کوئی اگر کوئی ڈاٹا کوئی پتہ چل رہی بدماش پکڑ لیا خدا نہ خاصا تو پھر ہم ویریفائی کر کے تھانے سے نفری منگوا کے اس کے ہاتھ میں دیتے ہیں. ٹھیک ہے. بڑا کور کیا الحمدللہ. یہ تھوڑا سا سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہے مسئلہ تو ہوتا ہے, ہوتا ہے, پر ہمارے جو پلازا ہے واقعی ہے یا کرمنل جو ہے بندہ ہے کرتا ہے. ہمارے گارڈ ہیں باقاعدہ, ہم نے گارڈ رکھے ہوئے ہیں الحمدللہ. گیٹ ہے, مین گیٹ ہے رحمت سینٹر کا, بڑی سیکورٹی ہے الحمدللہ, اور پھر ایکٹیو بھی رہتے ہیں ہمارے دکاندار بھی. رش اتنا زیادہ ہوتا ہے اس موبائل مارکیٹ میں, اگر آپ چلے جائیں تو تر دھرنے کی جو ہے جگہ نہیں ہوتی, اتنا رش ہوتا ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, پر وہ ایک مصروف ترین بازار کہا جا سکتا ہے. اس کے لیے بھی میں نے پارکنگ کے لیے الحمدللہ بڑا اچھا کام کیا ہے. ہم نے 7 گلی میں ایک جگہ لی ہے رینٹ پر. ہمارے جو جتنے دکاندار بھائی ہوتے ہیں جو ایکسٹرا موٹر سائیکل ہوتی ہیں ہم ساری کی ساری وہیں پہ کھڑی کرواتے ہیں تاکہ کوئی فیمیل ہماری بہنیں ہیں ہمارے بھائی ہیں ان کو آنے میں نا دقت نہ ہوتا. بالکل نو ڈاؤٹ. اس سے بات کرتے ہیں, آصف سے بات کرتے ہیں تھوڑا, کیونکہ یہ جو ہے ممبر ہیں, لوکل ممبر ہیں زکوٰۃ کمیٹی کے, ان سے جانتے ہیں کہ کتنے لوگوں کو جو ہے زکوٰۃ دی جا رہی ہے, کن لوگوں کو دی جا رہی ہے, اپلیکیشن کا کیا طریقہ کار ہے, کچھ اس حوالے سے آگاہ کیجیے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو ہمارے علاقے میں موجود ہے جہاں پہ میں رہ رہا ہوں وہاں پر جو بیوہ خاتونز ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ اکوموڈیٹ کیا جائے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جیسے کہ کسی طریقہ کار کیا ہے, زکوٰۃ لینی ہے کسی نے تو کیا طریقہ کار ہے, اپلیکیشن کیسے دیں گے؟ اس کے لیے ہمیں ہی کرنا پڑتا ہے, کسی کو ہمارے پاس نہیں, ہمیں خود کرنا پڑتا ہے کہ ہم نے خود ڈھونڈنا پڑتا ہے کہ کون ضرورت مند ہے, اس کی ویریفیکیشن کرنی پڑتی ہے تاکہ پھر اس کا ہم نام دیتے اپنے ضلعی کمیٹی کو. پھر اس کے بعد ان کا پر منتھ یعنی کہ وہ ہو جاتا ہے, وہ جو 6 مہینوں کے بعد یعنی کہ کنورٹ ہو کے ان کے موبائل میں آتا ہے, نہ ہمارے ہینڈ سے جاتا ہے نہ کوئی, کیونکہ پچھلی جو گورنمنٹس تھی ان کو دیے ہوئے تھے چیک, تو ان کو جب چیک دیے ہوئے تھے تو وہ 2 نمبری بھی ہوتی تھی. بعض ٹائم جیسے وہ چیک فل کرتے تھے وہ ان کا آنا ہے 9,000 روپیہ, تو اس میں سے وہ ہاف خود رکھ لیتے تھے اور لیکن موجودہ گورنمنٹ نے یعنی کہ جیسے کہ اب ہمارے ڈائریکٹر ہیں بیت المال کے اون عباس بھپی صاحب, انہوں نے یہ اقدام کروائے ہیں کہ ڈائریکٹ اب جو زکوٰۃ آتی ہے وہ ان کے موبائلوں میں آتی ہے. ٹھیک ہے. نہ کہ یہ کام ہے کہ 2 نمبری ہوگی نہ کچھ. اور آج سے پہلے شکر الحمدللہ اب جو ہماری موجودہ گورنمنٹ ہے انہوں نے جو زکوٰۃ کمیٹی کے چیئرمین رکھے ہیں وہ بالکل ینگ رکھے ہیں. ٹھیک ہے. جن کو انرجیٹک ہیں. جی بالکل. اور اس کے علاوہ جو پہلے تھے وہ تھے بزرگان. آپ کو پتہ کہ بزرگان جو تھے وہ پہلے زکوٰۃ دیتے بھی تھے نا, تو اس کے لیے مطلب نکالتے تھے, نیگیٹو مطلب نکالی یا کچھ بھی. اب شکر الحمدللہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جن کا بھی ہوتا ہے نا, میں صرف یعنی کہ کسی کی اگر تصدیق کرنی ہوتا ہے تو 2 سے 3 لوگوں سے پوچھ لیں ان کے گلی کے, میں ان کے گھر میں نہیں جاتا. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ پردہ دار خاتون بھی ہو سکتی ہیں, ہے تو ضرورت مند. میں کبھی کہ ان کے گھر نہیں گیا, ان کے آس پاس سے میں ویریفیکیشن کرتا ہوں اور ان کا نام پٹ کر کے اپنا آگے بھیج دیتا ہوں. ٹھیک ہے. یہ طریقہ کار ہے. اس کے اور اگر کوئی آپ سے رابطہ کرتا ہے تو یہ ہے کہ آپ نے خود جا کے ڈھونڈنا ہے کہ کون مستحق ہے. اگر کوئی آپ سے رابطہ کرتا ہے تو کیا اس کو اوبلائج کریں گے؟ کیا بالکل اگر وہ ضرورت مند ہے تو ہم اوبلائج کرتے ہیں. اس میں زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ میں خود کوشش کرتا ہوں کہ ہمارے پاس نہ آئے. جو ہمارے پاس آتا ہے وہ ضرورت مند نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. ایک پروفیشنل ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور کئی دیکھے میں نے یہ جج کرنا کتنا مشکل ہے ایک پروفیشنل کو, اور ایک واقعی جو ہے ضرورت مند ہے. پروفیشنل تو کہیں سے بھی جا کر لے لیتا ہے, اس کو تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, نہ ہچکچاہٹ ہوتی ہے. بالکل ایسے جو بیچارے کہتے ہیں نا اپنا بھرم رکھے ہوئے ہیں تو ان کے لیے سب سے مشکل کام ہوتا ہے. ابھی ریسنٹلی کی بات بتاتا ہوں میں آپ کو کہ میرے پاس ایک لڑکا آتا ہے, اس کے ساتھ بزرگ بھی ہیں, تو انہوں نے وظیفہ لگوانا تھا یہ کالج وغیرہ کی نا اپنا تعلیم کے لیے نا, فیس وغیرہ کی معافی کے لیے. تو وہ زکوٰۃ کمیٹی افورڈ کرتی ہے نا ان کی. تو وہ آئے میرے پاس, وہ اپنی دونوں سسٹر کے فارم لے آئے کہ یہ ہے, اور ان کی سفارش کرنے والے تھے ایکس یعنی کہ چیئرمین زکوٰۃ کمیٹی مقامی جو تھے, جن کا رجسٹر اب میرے پاس آیا.
تو انہوں نے زمان میں نے کہا شاید ضرورت مند ہوں گے. آپ یقین کریں میں نے ان کو ویریفیکیشن کر دی. جب میں نے ویریفیکیشن یعنی کہ وہ اپنا میری ٹیسٹ ہو گیا, سارا کچھ ہو گیا, میں نے ان کو فارم وغیرہ بھی دے دیے. اب کچھ دنوں بعد میں نے خود چاہا کہ میں جا کے دیکھوں. اب جب میں نے ادھر جا کے پتا کیا تو وہ بندے یہ ڈیزرو نہیں کرتے تھے. انہوں نے بس ایک پروفیشنل بنایا ہوا کسی طرح گورنمنٹ سے پیسے لینے ہیں. وہ اکثر لوگوں کی سوچ یہ کہ یہ ہمارا پیسہ. ٹھیک ہے بھائی آپ کا پیسہ تو ہے لیکن عوام کا پیسہ ملنا کس کو چاہیے. ٹھیک ہے. اب اسی طرح ہے کہ کوئی بھی ہوتا ہے کام, کوئی بھی اب ریسنٹلی امداد آئی تھی کورونا کی وجہ سے, تو ہم نے 13,000 روپے دیے تھے پر پرسن یعنی کہ فی فیملیز کو. تو آپ یقین کریں گے اس میں بھی یہی تھا کہ ہر بندہ کہتا ہے کہ میں ضرورت مند ہوں. اور فیملی کے ہر ممبر نے اپنے آپ کو رجسٹر کرایا, ایک گھر میں میاں ہے, بیوی ہے, بچے ہیں, بیٹے ہیں, سب نے رجسٹر, 5-5 لوگوں نے رجسٹر. اور بالکل ایسے ہی ایسے. تو اب یہ پریشانی ہے لیکن اب اس پہ بھی کام یہ کیونکہ موبائل والا سسٹم جو کیا یہ بہت اچھا کیا. ایک تو اس میں یہ ہے کہ ہم بھی پاک ہو گئے کیونکہ ہمارے پاس نہیں آتا جو ہم سے پہلے والے لوگوں پہ ہوتا تھا کہ جناب اس نے پیسے کھا لیے, چیئرمین یہ کر رہے وہ کر. اب وہ بات بھی ختم ہو گئی. اب یہ ہے کہ بس ہمیں دعائیں ملتی ہیں اور جن کا یعنی کہ گورنمنٹ نے ایک لمٹ رکھی ہوئی ہے کہ اتنے لوگوں کو آپ نے دینی ہے. ٹھیک ہے. پر منتھ ہے یا پر ایئر ہے؟ اس کا پر منتھ ہوتا ہے لیکن کم ہوتا ہے بہت, لیکن وہ ہم 6 ماہ کا اکٹھا کرتے تھے تاکہ وہ 6 مہینے بعد کچھ نہ کچھ بنا سکے. جیسے عید آ جاتی ہے, کوئی تہوار ہوتا ہے, اس میں وہ اپنا یوٹیلائز کر لیتے ہیں اس پیمنٹ کو. اور اب جو کوشش تو ہے کہ اور بچوں کے جہیز کے حوالے سے کتنا دے رہے ہیں یہ بتائیں. یہ بہت ہی وہ شارٹ ہے کیونکہ پورے پاکستان میں آپ کو پتا ہے کہ تقریباً لاکھوں کے حساب سے کمیٹی ہیں اور لاکھوں کے حساب سے یوسیز ہیں. اگر ان میں یہ ہوتا ہے کہ جن کا ہوتا ہے جہیز فنڈ کے لیے وہ تقریباً 25,000 دے دیتے ہیں. بہت کم ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. میں نے آپ کو بتایا نا کہ وہ یہ جو ضرورت مند ہوگا اس کے لیے بہت زیادہ ہے. یہ آپ کے لیے ہمارے لیے کم ہو سکتا ہے, ان کے لیے بہت زیادہ ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ ہماری لاکھوں میں شادی نہیں ہوتی. میں نے تو ایسی فیملیز بھی دیکھی جو ہزاروں میں شادی کر لیتے ہیں. بالکل نو ڈاؤٹ, زبردست. اور وہ ضرورت مند ہوتے ہیں, اس لیے ان کے لیے 25,000 بھی بہت بڑی نعمت ہے. ہاں تو باقی گورنمنٹ کی جو دہاڑی دار مزدور کماتا ہے اس کو احساس ہوتا ہے کہ ایک دہاڑی یا ایک دن میں جو ہے وہ جو اجرت ملتی ہے کتنے جو ہے پسینہ بہا کر کتنی مشقت سے وہ کماتا ہے. اور اگر اس کی بیٹی کے لیے تھوڑی سی ہیلپ آؤٹ ہو جائے تو واقعی یہ بہت بات ہے, ان کے لیے بہت بڑی بات ہے. اچھا جی, احمد نواز کی طرف چلتے ہیں. بتائیں انڈے شنڈے کھانے ہیں آپ نے, اسٹیج پہ بھی انڈے شنڈے کھائے؟ آج کل جو ہے وہ میرا بزنس چل رہا ہے. میں صبح نکلتا ہوں چوریاں کرنے, فون جو ہے صبح یہ دل چوری کرتے ہیں لوگوں کے. اور جو دوسرا بزنس ہے وہ زکات لینا اثر کیا ہے. میرے اپنا نمبر دے دینا پائے کدی کوئی موبائل ملے جی کڑیاں کا نمبر تو فین کی تو کوئی کمی ہے نہیں احمد نواز کو. احمد نواز کیا سنا رہے ہیں آپ؟ ایک بہت ہی خوبصورت گانا ہے, وہ آپ لوگوں کو ڈیڈیکیٹ کروں گا اور روحی ہے 10 والوں کو جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں آپ سب کے لیے. ٹھیک ہے. ویلکم بیک. ہم لوگ آ چکے ہیں واپس اور آپ لوگ ہم لوگوں کو دیکھ رہے ہیں. اور آپ لوگ کہیں گئے تو نہیں تھے کیونکہ وہ جو ذرا ہماری ہوسٹ ہیں وہ ان کو نا ناشتے کی بہت ریسٹ کی ضرورت پڑ گئی ہے نا. ڈانس اتنا کر لیا ہم لوگ. کریں آپ کر رہے ہیں. نہیں بسم اللہ جی, آپ جس کا کام آپ کر رہے ہیں آپ بولیں. لاہوریو کوئی تھوڑے کو پوچھے. جی شواما تو چکر ہے یہی چکر تھا کہ تھوڑے گانا سن کے میں کھڑی ہو گئی. پھر مجھے احساس ہوا یار میرے تو پہلے بھی پنجر کھل چکے ہیں. یہ اس چیز سے اندازہ آپ بھی لگا چکے اور میرے ساتھ جتنے لوگ بیٹھے ہوئے کہ آرٹسٹ ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور جب جو چیز چلتی ہے جب تک آپ خود پرفارم کرتے نہیں, جب تک آپ خود انٹرٹین نہیں ہوتے تو لوگ کس طرح انٹرٹین ہوں گے. ٹھیک ہے. تو دوسروں کو انوالو کرنا بہت ضروری ہے. یعنی کہ اگر آپ کے جو ویورز ہیں جو آپ کو دیکھ رہے ہیں ناظرین کی بات کرتے ہیں تو ان کو انٹرٹین کرنے کے لیے ضروری انوالو کرنا. اچھا دیکھیے بیسیکلی نا ایک فنکار ہوتا ہے کہ وہ سمپل کھڑا ہو کر بھی گا رہا ہے تو اس نے تو گا کے چلے جانا ہے, بیٹھ جانا ہے, لیکن اگلے بندے نے کہنا یار بس ٹھیک ہے سن لیا.
جب آپ خود انوالو ہو گے نا اس چیز کے اندر تو لوگوں کو خود ہوگا کہ نہیں یار یہ کتنا انجوائے کرا تو ہمیں بھی ہمارے اندر بھی انجوائے کرنا چاہیے. اچھا ٹرینڈ کیا ہے آج کل احمد, کیا لوگ پسند کر رہے ہیں, کس طرح کے سانگ پاپولر زیادہ ہو رہے ہیں, کس طرح کا میوزک ہے, پنجابی ہے, بھنگڑا ٹائپ پسند کر رہے ہیں, سرائکی تو گیت بھی پسند کیا جا رہا ہے, پنجابی اور سرائکی کو مکس کیا جا رہا ہے, کیا ہے جو زیادہ؟ اچھا بیسیکلی آج کل کے جو لوگوں کا فلیور ہے نا وہ ٹوٹل ڈفرنٹ ہو چکا ہے. پہلے لوگ سنا کرتے تھے کہ جی اگر کچھ سلو آ جائے گا تو ہم لوگ اس کو سنیں گے, اور آج کل نا ٹرینڈ ہی چینج ہو چکا ہے. جو ہمارے پرانے لیجنڈس کے جو گانے ہیں نا لوگ اس کو ریمیک کر کے اس کو کر رہے ہیں اور وہ کلک ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور خاص طور پہ ہماری سرائکی پٹی کے لیے یہ بڑی خوش نصیبی ہے, یا میں کہوں گا کہ یہ ہمارے کلچر ہے ہمارا ایسا کہ اس نے دکھایا کہ کلچر ہوتا کیا ہے. تو سرائکی جہاں پہ بھی گانا آپ کرتے ہیں نا اگر وہ اردو بھی ہے نا تو اس نے سرائکی سننا اور اس نے انجوائے کرنا ہے, بالکل ٹھیک ہے. ایسی میٹھی زبان ہے ہماری سرائکی, لوگ اس کو انٹرٹین کرتے ہیں, لوگ اس کو سمجھتے ہیں. لوگ بلکہ فرمائش کر رہے ہوتے ہیں کہ یار وہ مائیا سنائے, وہ سرائکی میں وہ شوج آبادی کا وہ سنائے. یہ بڑی بات ہوتی ہے. پیدائش یہاں کی ہے, پھر لاہور گئے تو سرائکی تو آندھی ہو سی کو. ہاں بہو لالا تو ڈسو کیا پوچھنے کمال تھی ایک دو تر چار پانچ چھ سات آٹھ نو ڈا کتنی. اچھا یہ ہم چیک کرنے کے لیے یہی کچھ سنتے ہیں, پہلے تو ہم گنتی سنتے ہیں, بتائیں, اور جس کو وہ جو دو پہ اٹک کیا ڈو تو پھر اس کا ہو گیا نہیں پکی سرائی کی لالا, پکی سرائی کوئی مسئلہ کیا. واہ جی واہ, زبردست زبردست. اچھا لگتا ہے جب آتے ہیں واپس اپنے بہنوں میں, اپنی دوستوں میں. بہت اچھا لگتا ہے, بہت اچھا لگتا ہے. اصل سب سے بڑی بات یہ جب لوگ فرمائش کر رہے ہوتے ہیں نا کہ یار ہم نے آپ سے سرائکی ہی سننا ہے, تو وہاں پہ اندازہ ہوتا ہے کہ یار یہ کلچر ہمارا کتنا اوپر چلا گیا کہ لوگ اس کی فرمائش کر رہے ہیں, اور ہمارے خطے کی بات ہی کچھ اور ہے. اور دیکھیے نا کہ جو گانا ہے بھاویں سیٹ دی بازی لگ جائے, وہ حالانکہ ہمارے کلچر کا گانا ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس کو ایک نئے انداز میں پیش کیا گیا آئمہ بیگ نے اور ساحر علی بگا نے کیا, تو وہ کلک ہوا. بالکل ایک چیز جو ہے وہ نکلی, لوگوں نے اس کو بھی سنا, سرائکی تھا وہ بھی. ہاں وہ بھی سرائکی تھا. یہ چیز ہوتی. چٹا چولا ہمارا بڑا سپر ٹوپر ہٹ گیا. پھر چلے یہ تو کلچر کی باتیں تو ہوتی رہیں گی. ہمارے کبھی پروڈیوسر کی سالگرہ بھی ہو جاتی ہے, وہ بتاتے نہیں, اگلے دن ہوتی ہے, تو وہ کیا کر سکتے ہیں. کس کی سالگرہ تھی آج مجھے بتایا نہیں. کل ہے, کل ہے. کس کی؟ ہم ایڈوانس میں کہنا چاہ رہے ہیں ان کو ہیپی برتھ ڈے ٹو ڈو. حیدر کی ہے یہ, حیدر دیکھیں چپ بیٹھے, اس کو سانپ سونگ گیا. ہیپی برتھ ڈے ٹو ڈو. جب کیک کھلانے کی باری آتی ہے نا تو حیدر کا یہی حال ہوتا ہے. حیدر تمہاری برتھ ڈے تو بتایا نہیں مجھے یار. یہ شوامہ کا چکر ہے. تو یہ بات پکی ہو گئی, کنفرم ہو گئی, کل برتھ ڈے ہے. یہ دیکھیں یار یہ لڑکا چھپا کے رکھتا ہے یہ باتیں. آپ بھی کہیں سارے مل کے ہیپی برتھ ڈے ٹو ڈو. کل کریں گے ہم, ایسی بات نہیں, ایسے وش نہیں کرتے ہم لوگ. اچھا محمد کاشف آپ کی طرف آتے ہیں, تھوڑے سیریس ایشو پہ بھی آتے ہیں. بہت سارے ایشو ہیں جن کو ہم جاننا چاہتے ہیں. کووڈ جو ہے, کووڈ کے بعد جو سچویشن ہے, کووڈ تو ہے ہی ہے, لیکن لاک ڈاؤن کے بعد کی سچویشن ہے جب کاروبار کھل گئے ہیں, تو اب صورتحال کیا ہے؟ کیا لوگ ایس او پی پہ فالو کر رہے ہیں, دکاندار کروا رہے ہیں, کیا چل رہا ہے, سلسلہ کیسے چل رہا ہے روزگار کا, یہ بتائیے. سلسلہ تو الحمدللہ پہلے سے بہت بہتر ہے. لاک ڈاؤن میں تو میں کہتا ہوں کہ اس طرح کے حالات تھے کہ سفید پوش بندہ بالکل جو ایک بیکاری ہے اس سے بیچارہ کافی نیچے آ گیا تھا. دکانیں بند ہیں. ہاں بالکل, اور وہ کسی کے آگے ہاتھ تو پھیلاتے نہیں ہے سفید پوش انسان. ہم نے ایسے ایک ٹیم بنائی تھی اپنی, الحمدللہ اس پہ ورکنگ بھی کی تھی, اور بالکل خاموشی سے, جیسے ہماری گورنمنٹ نے, وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ایک ٹیمیں بنائی تھی, جیسے ٹائیگر فورس بنائی ہے. ہاں جی, ٹائیگر فورس بنائی تھی, اور باقاعدہ اس طرح راشن پہنچایا ہے کہ انہیں پتہ بھی نہیں کون دے کے گیا, بالکل رات کے اندھیرے میں. الحمدللہ بڑا تعاون کیا. اور دوسرا جو کاروباری حضرات ہیں, ہمارے تاجر بھائی ہیں, پورے پاکستان میں لاک ڈاؤن نے تاجر برادری کی کمر توڑ دی ہے, اس میں کوئی شک والی بات ہی نہیں ہے. اس میں الحمدللہ ہم نے ایک ایشو اٹھایا تھا اور اپیل کی تھی گورنمنٹ سے, خان صاحب سے, کہ آسان قرضے دیے جائیں. تو اس پر انہوں نے سنی بھی ہماری بات, اور آسان قرضے دیے بھی, اور بہت مناسب پرسنٹیج پر, 3.0 اور 4.0 پر تاجر برادری کو. بجلی کے بلوں کے حوالے سے بھی کچھ دی سہولت؟ بجلی کے بلوں کے حوالے سے بالکل سہولت دی. شروع میں تو انہوں نے ہمیں ریلیف یہ دی کہ آپ کے اگر بل کافی ہیں 50,000 یا لاکھ کے قریب ہیں تو اس کی انسٹالمنٹ بنا دی. ٹھیک ہے. اور اب آگے جو صنعت کار ہیں, ہماری جو
बड़े वर्कर हैं, छोटे वर्कर हैं, पहले तो सबको फारिग ही करे जा रहे थे मजदूरों को। अब तो कपड़े की जो सनतकारें खुली हैं, अब लोग चाहिए हमें। ठीक है, उस वक्त लोगों को फारिग कर दिया गया, इस वक्त हमें लोग चाहिए, मजदूर चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह अब खान साहब ने कोशिश कर रहे हैं, हो भी रही है कि कराची में ना मोबाइल्स की ना फैक्ट्रियां लग रही हैं। पहले लोग असम्बल करते थे, ठीक है, अब कह रहे हैं असम्बल ना करें, मैन्युफैक्चर यहीं पर बनाएं, यहीं पर फिट करें। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह 2 कंपनियां भी लग चुकी हैं और वो कोशिश हो रही है कि और भी कंपनीज आए। दूसरा, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो दुकानदार भाई हैं, हम भाई हैं उनके, हमने सपोर्ट भी की है, हिडन सपोर्ट भी की है और अल्हम्दुलिल्लाह उनको अपने पांव पे खड़ा भी किया है। और जो मालकान है उन्होंने भी बड़ी सपोर्ट की है, किरायों में रिलीफ दी है। और यहाँ पे अभी गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा काम किया है कि अगर सनतकार हैं, कारखाने हैं बड़े, तो उसमें 50% बिजली के बिलों में उन्होंने कमी कर दी है गवर्नमेंट ने। ये बड़ी अचीवमेंट है। ठीक है, गुड। मोहम्मद काशिफ की बातों से लग रहा है कि वाकई जो है बहुत ज्यादा जो है इनको फेवर मिली और अच्छी बात है, और इन्होंने भी फेवर दी। अगर हम लोगों की बात करते हैं, एज ए सदर आपने बहुत ज्यादा वर्क किया और लोगों का जो है दुकानदार जो है, ताजी जो बरादरी है उनके साथ जो है मुश्किल वक्त में, यही तो मुश्किल वक्त में ही पता चलता है ना कौन किसको कितना सपोर्ट करता है। तो अहमद नवाज की तरफ चलते हैं, लाहौर से तशरीफ लाए हैं, वक्त बहुत कम है और वक्त की कमी की वजह से कुछ सुना दे कुछ सुना दे हमें और ये बताएं। खरी खरी वैसे कितने लोगों को खरी खरी सुनाते हैं दिन में, ये बताएं। मेरा एटीट्यूड वो है ही नहीं, मेरा एटीट्यूड मोहब्बत वाला, हमेशा मोहब्बत हासिल की है। ठीक है, और अगर कोई फरमाइश है और फरमाइश को पूरी ना करें और उसके बाद जो है नहीं करते, लाज़मी फरमाइश पूरी फैन है वो नाराज हुआ, कभी ऐसा हुआ? कभी भी नहीं, कभी भी ऐसा नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह जो फैन ने कहा हमने वो सुनाया, बल्कि अगर नहीं भी आता तो नेट पे सर्च करके उसको हम लोगों ने, किसी का दिल नहीं तोड़ा कि यार ऐसा हो कि वो डिसाइड हो जाए कि नहीं यार अपने फैन में कमी नहीं करनी। ठीक है, तो ये होता तो ऐसे है, कोई भी इवेंट हो यार उसमें इतना वक्त होता नहीं है जितने की फरमाइशें होती हैं, तो फिर सबको लेकर चलना तो मुश्किल काम है। ओबियसली बात है, फिर जाहिर बात है आपको पता टैकल करना एक इंसान के, ये माइंड की सेटिस्फेक्शन है, आप जिस तरह टैकल कर सकते हैं हम सो करें। तो फिर हमें टैकल करें। बिस्मिल्लाह। वाह जी, वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद। अब चुप हो गए, थक गए थे आपने, वेलकम बैक तो आपने करना था ना। बेसिकली मैं वो खुराक नहीं आई ना, अभी तक नाश्ता नहीं आया, पाए और वो क्या समथिंग। वैसे रूटीन वाइज नहीं, रूटीन वाइज नाश्ता क्या होता है ये बताओ अहमद, क्या वाकई हैवी नाश्ता होता है या लाइट सा नाश्ता? अच्छा, हम लोगों की जो खासियत है, अब तो हम पक्के लाहौरी हो गए हैं, तो लाहौरियों में जो हम लोगों को सुबह होता है ना कि हम लोगों ने पाए खाने लाजमी, या चने हो जाए, वहाँ पे जो नान मिलता है ना वो बड़ा क्रिस्पी टाइप मिलता है, तो इस वजह से सुबह का जो नाश्ता है वो लस्सी, और ये मुल्तान में कुछ अलग अंदाज है। यहाँ पे लोग पराठे सुबह सुबह, आलू वाले पराठे मिल जाते हैं, मकई का जो है साग, और इस तरह मकई की रोटी और बिल्कुल साग। लेकिन इस्लामाबाद का टोटल डिफरेंट है क्राइटेरिया, लोग वहाँ पे ब्रेड और इस चीज को जरा ज्यादा तरजीह देते हैं। लाहौरी जरा सुबह सुबह खाबे 5 बजे भी लोग पाए खाने निकले हुए हैं, लस्सी चल रही है फुल टाइम। ये माशाल्लाह सेहत ऐसा तो नहीं बनाए ना? हाँ जी, वो ये भी सेहत। आसिफ की तरफ चलते हैं और इनसे जानते हैं कि टाइगर फोर्स के मेंबर हैं, टाइगर फोर्स ने कैसे काम किया जब से बनाई गई, क्योंकि कोविड में ये बनाई गई, तो किस तरह वर्क, और अब किस तरह से वर्क कर रही है, क्या क्या जो है रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपकी हैं, कुछ बताइए इस हवाले से हमें। जी मैडम, मैं आपको एक तो टाइगर फोर्स के हवाले से, पहले कोरोना जब स्टार्ट हुआ था उस दौरान में ये था कि हमारे यानी कि सबसे पहले जो सा काम था कि वो लोगों को ना जितना ज्यादा हो सके, जो भूखे बैठे हुए हैं या कुछ भी है, उनको ज्यादा से ज्यादा राशन मुहैया करें। तो ये राशन कुछ तो हमारे MNA MPs और मेरे बड़े भाई हैं नदीम कुरैशी साहब, उन्होंने भी ऐसा किया कि उन्होंने दिए हमें, हमने आगे प्रोवाइड किए। जहाँ पे कमी हुई तो फिर हमने अपनी मदद आपके तहत, आप ये देखें कोरोना के टाइम हम पाकिस्तानी सब एक हो चुके थे, उसमें आपने भी खर्च किए, बिल्कुल अपनी जेब से किए, मैंने भी अपनी जेब, जितना अफोर्ड कर सकते थे सबने किए। और अब मैं मौजूदा टाइम में बाकायदा खान साहब को भी ये कहूँगा कि आपने जिस हिसाब से ये टाइगर फोर्स बनाई थी
ان کو وہ سہولیات نہیں دی گئی. مثال کے طور وہ آپ سے سیلری تو نہیں لے رہے, بالکل بالکل, لیکن کم از کم اتنی عزت تو دیں کہ ان کو اتنی اتھارٹی تو ہو کہ وہ کہیں پہ جاتے ہیں, اگر پرائز کنٹرول کرنے ہیں وہ کہیں چلا جائے تو وہ کچھ نہیں پوچھتے, کیونکہ جب تک آپ کو ٹیگ نہیں لگا ہوگا اتھارٹیز کا تو تب تک آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. ایک تو یہ ضلع انتظامیہ ڈی سی صاحب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اگر انہوں نے کارڈ دیے ہیں یا تو اس پراپرلی اسے یعنی کہ امپروو کریں اور اس کے بعد اس کو اتھارٹی دے کہ یہ کیا کام کریں گی. یہ نہیں کہ آپ نے ان کو بس ایک ٹیگ سمجھ لیں یا لولی پاپ. ٹھیک ہے, رضاکار جو ہے یہ رضاکار تیار کیے گئے اس ٹائم پہ, اور اپوزیشن نے اس پہ بہت تنقید بھی کی تھی کہ یہ جو ہے الیکشنز کے لیے کیے گئے ہیں, اس تنقید کا بھی سامنا کرنا پڑا یقیناً. اب بات یہ ہے کہ اگر آپ نے وہ فورس بنائی ہے تو وہ لوگوں کے لیے کس طرح ہیلپ فل ہو سکتی ہے یا بن سکتی ہے, اب اس کا کام مینشن کرنا بہت ضروری ہے. بالکل ایسے ٹھیک ہے, اس میں ہمیں بالکل نہیں کیا کہ اب موجودہ ٹائم میں ہم تقریباً 3-4 ماہ ہو گئے گھر ہی بیٹھے ہیں, حالانکہ ہم کوئی سیلری نہیں لے رہے. ہم سے اچھے تو وہ جو سے سول ڈیفینس والے ہیں وہ بہتر ہے, ان کو اتنی اتھارٹی ہے, وہ پیسے بھی لیتے ہیں اور کام کیا روڈوں پہ کھڑے ہو جانا, لوگوں کو پریشان کرنا, بائکس روکنی, ہم تو وہ نہیں کر رہے. ہم تو یہ چاہ رہے ہیں کہ لوگوں کو جتنا زیادہ ہو سکے ان کو بینیفٹس دیں. کوئی چیز ہے گورنمنٹ کی طرف سے ہے یا ہماری طرف سے ہے یا ذاتی طور پر جو کرنا چاہتے ہیں ہم اس پر کام کریں, لیکن اس طرح بھی بالکل نہیں ہو رہا. ٹھیک, تو یعنی جس طرح بنائی گئی تھی اس طرح فورس سے کام نہیں لیا جا رہا. ٹھیک ہے, اچھا جی, بات کرتے ہیں محمد کاشف سے. ان سے جانتے ہیں کہ ملتان میں چوری ڈکیتی کی جو وارداتیں ہیں بڑھتی جا رہی ہیں, تو کاروبار کس حد تک متاثر ہوتا ہے, آپ لوگوں کا کیا کہیں گے اس حوالے سے, اور انتظامات کیا ہیں, انتظامیہ کس طرح ہیلپ فل ہے اس معاملے میں سیکیورٹی کے حوالے سے؟ اس گورنمنٹ سے پی ٹی آئی سے ہمیں جو پہلے گورنمنٹ سے بڑی چینجنگ ہے, بڑی امپروومنٹ ہے. اب یہ نہیں ہوتا تھا کہ بھائی میری سفارش ہوگی تو اس کو لگوا دیں, وہ لگوا دیں. میرٹ پر آ رہے ہیں انتظامیہ میں, اور بڑے اچھے چینجنگ ہو رہی ہے, بڑے تبادلے ہو رہے ہیں. اب خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ اب تبادلے نہیں ہوں گے, اب نوکری سے فارغ کریں گے. رشوت کا نظام بڑا ختم ہو چکا ہے, تھانوں کا کلچر بہت بہتر ہو چکا ہے. ایک دم سارے کام نہیں ہوتے, آہستہ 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 بہتری آ رہی ہے. اور ڈی پی او کی چینجنگیں ہوئی ہیں, ابھی ایس ایس پی آپریشن ہے, چینجنگیں ہوئی ہیں لوکل, اور بڑے اچھے ہوئے ہیں, اور کھلی کچہریاں لگ رہی ہیں. ابھی تھانہ چہلگ میں تھی ایس ایس پی آپریشن, عامر بھائی آئے ہیں, انہوں نے بڑی اچھی کھلی کچہری لگائی, ابھی بڑے موقع پہ کام کیے اور میرٹ پر کام کیے. اب ہمارے علاقے میں ماہر بشیر صاحب ایس ایچ او صاحب آئے ہیں, ان کا ایک نام ہے, ایس ایچ او ہے پر ان کا ایک نام ہے علاقے میں. ہیروئن, شراب, جس بھی تھانے میں وہ جاتے ہیں تو میرا خیال الحمدللہ ان کے نام سے انہیں پتہ بھی اب رعایت نہیں ہوگی. اس طرح تھانوں ایک کلچر ماڈل تھانے بن گئے ہیں. آپ باقاعدہ جائیں گے, ٹوکن ملے گا آپ کو, ریسیپشن ہے, پانی کا پوچھیں گے, ہر چیز کا پوچھیں گے, اور 24 گھنٹے میں رزلٹ دینا ہے. اگر میں نے درخواست دی ہے تو اس کا 24 گھنٹوں میں اس کا اثر ہونا ہے. انہوں نے اویل کرنا ہے, دونوں مدعی کو بھی دوسری پارٹی کو بھی, اور 24 گھنٹے میں اس کا رزلٹ دینا ہے. اور بہتری ہے, اور بہتری آ بھی رہی ہے. کہیں پہ بہتری نہیں بھی ہے پر اس کو بہتر کر رہے ہیں. اس میں ٹائم لگے گا. وارداتیں پہلے سے بہت کم ہے. موٹر سائیکل کی وارداتیں ہوتی ہیں, اس میں سب روہی کے اس چینل پہ بیٹھا ہوا ہوں, سب کو میں پیغام یہ دینا چاہوں گا کہ لوگ پارکنگ میں اپنی موٹر سائیکلیں کھڑی نہیں کرتے. روڈ پر میں نے خود دیکھا ہے, لوگ بھی نہیں لگاتے اور چلے جاتے ہیں. یہ ٹکٹ جو ہے 5-10 روپے بھرنے سے اوائڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ پیسے بھرنے پڑیں گے, تو لیکن جگہ تو سیو مل جاتی ہے. جگہ سیو ہی مل جاتی ہے. فری پارکنگیں بھی ہیں, فری پارکنگیں پلازا نے کی ہوئی ہیں, فری پارکنگ ہے, اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. پر آپ ٹوکن تو لیں, وہ فری ہے, آپ لیں, اس میں کھڑی کریں. دوسرا, میں نے خود دیکھا لوگ کھڑی کر جاتے ہیں اور 2 گھنٹے بعد وہ کہتے ہیں جی غائب ہے, اور لوگ بھی نہیں لگاتے. تو میں سب سے یہ ریکویسٹ کروں گا, کہیں پہ جائیں, شاپنگ مال میں جائیں, سڑک پر کہیں جائیں, تو اپنی گاڑی ہو, موٹر سائیکل ہو, سیف جگہ پر کھڑی کریں. اپنی 2 منٹ کی جلد بازی میں کوئی ایسی جگہ پر کھڑی نہ کریں تو پتہ چلے واپسی میں ہے ہی نہیں آپ کی سواری, اور جو آپ نے اتنی محنت سے بنائی ہے. اور بات یہی ہے کہ پھر جب واپس آتا تو ہوائیاں اڑ جاتی ہیں جب آپ اپنی جو ہے سواری کو نہیں پاتے. تو اگر کہیں جو ہے ٹوکن, اصل میں یہی ہے نا کہ ہم ٹوکن جو ہے ہمیں لگتا ہے کہ یار یہ ہماری عزت نفس کے خلاف ہے, یار انہوں نے تو کیا ہم ٹوکن کیوں لیں. بات تو یہ ہے جبکہ سیف ہو جاتی ہے آپ کی سواری. تھینک یو, آپ کا بہت بہت شکریہ محمد کاشف رفیق صاحب, آپ تشریف لائے, بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. احمد نواز صاحب, آپ کو بھی بہت بہت شکریہ, آپ جب بھی آتے ہیں ملتان میں اور ہمارے مہمان بنتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے. آپ سے ایک گزارش ہے کہ
احمد بھائی کو آپ ایسے اللہ حافظ نہ کریں, ایک گانا سنائیں ہمیں جی بالکل بالکل, کیونکہ ان کی جان نہیں چھوڑنی ہم نے, انہوں نے دوبارہ ایسے بلکہ روحی ایٹ 10 کے جتنے بھی لوگ دیکھنے والے ہیں ان سب کو ایک بہت ہی خوبصورت میسج دوں گا, وہ یہ کہ محبت ایک ایسا دریا ہے, بارش روٹ بھی جائے تو پانی کم نہیں ہوتا, تو لہٰذا میڈیکل وار ہے پوری دنیا میں, تو جتنا ہو سکتا ہے احتیاط سے کام. تھینک یو جی آصف عباس صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے, بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. ساتھ ہی ناظرین عائشہ کو دیں گے اجازت, کل انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ. گانا سننا ہے آپ سے.